अलैकुम। प्रोग्राम इवनिंग आर लेकर मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद फारूक नजर अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। आज 17 रबीउस्सानी 22 नवंबर और पीर की शाम है और आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं अलबैक टीवी और i14 न्यूज से। हर पीर के पीर हम सेगमेंट लाते हैं आज शाम तक, जिसमें मेरे साथी मेजबान हैं आगा सैयद अली मूसी वीडियो लिंक पर। उनको भी वेलकम भी कहेंगे, प्रोग्राम में खुशामदीद भी कहते हैं। मेरे साथ है अस्सलाम वालेकुम उसी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह, बहुत फिर शुक्रिया। भाई खैरियत से हैं? ठीक है सर, कैसा रहा वीकेंड पे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, शुक्र है खुदा का। अल्लाह। और खबरों के हवाले से नाज़रीन, वीकेंड बल्कि अभी तक अपडेट्स आ रही हैं, वीडियो क्लिप्स आए, ऑडियो क्लिप्स आए, सेमिनार हुए। एक जर्नल इसकी बात अली अहमद कुर से शुरू हुई और चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने उसका जवाब दिया। फिर खादिम रिजवी साहब का पहला उर्स था लाहौर में, साद रिजवी साहब की रिहाई हुई और अभिनंदन को उनकी बहादुरी के ऊपर इंडिया में वीर चक्र दिया गया है। तो किस किस्म की बहादुरी थी, ये इस पर बात करेंगे। और रिजवान आज मैन ऑफ द सीरीज हुए, तो उन्होंने हालांकि बहुत एक कठिन वहां पर बांग्लादेश में वहां ये हुकूमत है हसीना साहिबा की कि वो नहीं चाहती पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छे ख्यालात रखती हैं। तो उन्होंने ये कह दिया कि रिजवान ने कि मैं क्राउड का शुक्रिया अदा करता हूं कि ऐसा लगा कि जैसे पाकिस्तान में ही हम मैच खेल रहे थे। तो इस जुमले के ऊपर भी बात करेंगे क्योंकि वहां पर बहुत से ऐसे धड़े हैं कि जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं। लेकिन मोस्टली भाई आपके पास क्या क्या है सर, इससे पहले कि हम वो पटारी खोल लें जो बंद ही ना होगी 7 बजे तक, लेकिन आप जल्दी से अपना जो माल है वो नाजरीन तक पहुंचा दें। जी बहुत शुक्रिया। थोड़ी सी कुछ इंटरनेशनल खबरों के साथ आपकी खिदमत में मैं हमेशा हाजिर होता हूँ। तो आज जो मेन उफक के ऊपर इंटरनेशनल टेनिस के ऊपर जो खबरें इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, उसको आपकी खिदमत में तेजी के साथ पेश करने की कोशिश करेंगे कि कश्मीर में जो हैदरपुरा के अंदर एनकाउंटर का एक वाकया हुआ, जिसके ऊपर पूरे कश्मीर में जब हड़ताल भी रही और बहुत ही गम गुस्सा जो है वो पाया जाता है। कश्मीर में महबूबा मुफ्ती की क़यादत में जो है वो एहतजाजी मुजाहरा हुआ और एलिबैथ न्यूज एजेंसी ने इसको रिपोर्ट किया कि पिछले दिनों हैदरपुरा में एनकाउंटर के दौरान 4 शहरियों के खिलाफ जो है वो पीडीपी के कारकुनों ने गवर्नर हाउस के जानिब मार्च किया था, उनके कत्ल के खिलाफ, उनकी शहादत के खिलाफ, जिसकी क़यादत पार्टी की सरबराह और साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती साहिबा ने की। ताहम मुजाहिरीन को गवर्नर हाउस के अंदर जो है वो दाखिल तो नहीं होने दिया गया, मगर इस मौके पर जम्मू कश्मीर की साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने हुकूमत हिंदुस्तान के ऊपर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि कश्मीरियों के कत्लेआम का सिलसिला हनूज जो है वो जारी व सारी है और इसको बंद किया जाए और फर्जी तसादुम, जाली इनकाउंटर्स में मारे गए लोगों से लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब माफी मांगे, उनको जो है वो ये माफी मांगनी चाहिए। महबूब मुफ्ती ने मजीद कहा कि हैदरपुरा में जो वाकया रूनुमा हुआ है, इसकी अदालती जो है वो तहकीकात का हम मुतालबा भी करते हैं, लेकिन अभी तक हमारा मुतालबा माना नहीं गया। उन्होंने कहा कि हैदरपुरा में मारे गए शहरियों में से 2 की लाशें वापस की गई हैं और तीसरे शख्स की लाश अभी तक वापस भी नहीं की गई और हम ये भी मुतालबा करते हैं कि लाश हमें लौटाई जाए, क्योंकि ये भी एक इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जी है कि जिस मजहब का होता है उसकी आखिरी रसूमात कम अज कम जो है वो उस मजहब के हवाले से तय होनी चाहिए। वाज़ेह है कि जम्मू कश्मीर की लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि हैदरपुरा में इनकाउंटर की तहकीकात के नतीजे में कसूरवार पाए जाने वालों के खिलाफ कार्रवाई जरूर होगी। महबूब मुफ्ती ने इस बयान के ताल्लुक में कहा कि एलजी का बयान अपनी जगह, लेकिन आजादाना अदालती तहकीकात जरूरी भी हैं। और महबूब मुफ्ती ने मजीद ये कहा कि यहाँ ये भी बात काबिल जिक्र है कि हैदरपुरा इनकाउंटर के वाक़े के बाद जम्मू कश्मीर के लोगों में शदीद गम गुस्सा पाया जाता है और ये एक बाद में जिस तरह से हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी होता है कि मामले को रफा दफा करने के लिए जो है वो एक कमेटी तश्कील दी जा रही है और वो इसके ऊपर जवाब देगी। आज तक बताएं कि 70 साल की तारीख में कौन सी कमेटी ने हिंदुस्तान के अंदर या कौन सी कमेटी ने पाकिस्तान के अंदर किसी मजलूमीन और कमजोर और पिसे हुए तबके के खून का इंतकाम लिया है और किसी ताकतवर मुजरिम को जो है वो सजा दी गई है या उसके ओहदे से माजूल किया गया है या उसको तख्तेदार पे लटकाया गया है। जवाब शायद नफी में आएगा, बल्कि यकीनन नफी में आएगा, क्योंकि ऐसा कभी नहीं हुआ। क्योंकि साहिब इख्तिदार जो है जिसकी लाठी और उसी की भैंस, ये कहा जाता है उर्दू के अंदर मशहूर मुहावरा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो ये हुनूस चलता रहेगा। ये मामले को रफा दफा करने के लिए
मामले को ठंडा करने के लिए। और बड़ी खूबसूरत बात की थी मरहूम अल्लामा अली जौहरी साहब ने, जब उनसे पूछा गया कि आपके शहर के कैसे हालात हैं, उन्होंने कहा कि एक वाक़े और दूसरे वाक़े के बीच में जो पीरियड होता है वैसे हालात हैं। यानी एक कत्ल के बाद जब दूसरा कत्ल होता है उसके दरमियान का वक्फा अमन के हालात कहलाते हैं, हालांकि वो दूसरे की तैयारी होती है, वो अमन नहीं होता। तो कश्मीर में भी हुनूज ये सिलसिला है कि उसकी कमेटी को अनाउंस किया गया, रिजल्ट उसमें से जो बरामद होना है वो 0 होना है, और फिर जो है वो दूसरा वाक़े की तैयारी जो है वो की जा रही होगी। खुदा सबको बहरहाल महफूज रख के हिफ्ज करे, और तमाम मजलूमीन को, तमाम मुस्लिमीन को, और तमाम गैर मुस्लिमीन को भी जो कश्मीर के बाशिंदगान हैं, जो कि इंसान हैं, उन सब की जान व माल और इज्जत और आबरू का परवरदिगार तहफ़्फ़ुज़ फरमाए। खबरों में मजीद जो है वो और कुछ खबरें शामिल करेंगे, तेजी के साथ आगे बढ़ेंगे। मुज़ाकरात का दरीचा का देर खुला नहीं रहेगा। ईरान ने मगरिब के लिए ये बयान जारी किया। वो कहते हैं कि पीर को हफ्तेवार प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ईरान की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान सईद खतबज़ादे का कहना है कि तमाम ईरानी इदारे और तंजीमें मुश्किल तरीन घड़ियों में अफ़गान अवाम के साथ खड़ी रहेंगी। और उन्होंने मजीद कहा कि ईरान ने सर्दी के मौसम में मद्देनजर रखते हुए इमदादी अशिया की खेपें भी जो है वो इरसाल की हैं, जो मुख्तलिफ शहरों में तकसीम की जा रही हैं। और उन्होंने मजीद ये भी कहा कि ईरान पिछले 4 अशरे से 40 लाख अफगान पनाह गुज़ीरों की मेजबानी करता चला है, लेकिन आर्मी इदारे और तंजीमें कोई जिम्मेदारी कबूल करने के लिए तैयार नहीं। और ये एक ऐसे वक्त में है कि ईरान के ऊपर दुनिया जहान की शदीद तरीन जो है वो पाबंदियां हैं। और इसी हवाले से उन्होंने कहा कि मजीद जो है वो मुज़ाकरात का दरीचा तादेर नहीं खुला रह सकता, ईरान को मजबूरन बंद करना पड़ेगा। अमेरिका में कोरोना वायरस को लेकर तेजी से उछल कूद जो है वो शुरू हो गई, और इसमें अमेरिका में रोजाना कोरोना वायरस में मुब्तला होने वालों की तादाद 1 लाख से कम रिकॉर्ड की जा रही है, और 200 मिलियन अफराद को पूरी तरह वैक्सीन लगाई जा चुकी है। लेकिन इसके बावजूद माहिरीन ने इन अफराद को, जिनका दिफाई निज़ाम कमजोर है, इम्यूनिटी वीक है, जिन लोगों ने अभी तक या कोरोना वैक्सीन नहीं ली है, इन्हें बड़े इज्तिमाई और समाजी प्रोग्राम में शिरकत करने के बारे में इत्तबा दिया है। एलिफेंट न्यूज एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक जॉन हाइपर्स यूनिवर्सिटी के मेडिकल शोबे के वबाई अफराज के माहिर अम्बर्ट डिसोजा ने इत्तबा दिया कि तातीलात का जमाना करीब आने वाला है, और कोरोना के फैलाव के हवाले से तशवीशनाक इजाफा हो सकता है और हो रहा है। यमन के मुख्तलिफ इलाकों में सऊदी जंगी तैयारों ने एक मरतबा फिर जो है वो बमबारी की, और एक तरफ निकलना चाहते हैं जंग से, जंग को खत्म करना चाहते हैं, दूसरी तरफ जो है वो जब सीज फायर होता है तो जाके यमन के मजलूमीन के ऊपर और बरादर खुशी भी करते हैं, और अपने मुसलमान भाइयों का खून भी बहाते हैं, और अपने लिए टाइटल खादिमैन हरिमैन और शरीफैन का भी अपने पास रखते हैं। एक मरतबा फिर अल मसीरा टीवी की रिपोर्ट के मुताबिक जारे सऊदी इत्तेहाद के जंगी तैयारों ने गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मारब के सरा और अलजौबा जिलों पर 8 बार वो बमबारी की है। मजीद इसकी डिटेल बहुत ज्यादा है, तो अभी फिलहाल जिनको भी इसको खबर को देखना है, ब्राउज करना है, वो जाके एलिफेंट न्यूज एजेंसी विजिट कर सकते हैं। हम सिर्फ आपको खास खास खबरें और जो है वो एक हेडलाइंस के तौर पर आपकी इंफॉर्मेशन के लिए जो वो पेश करना है। कनाडा के बाद अमेरिका में भी बच्चों की इज्तिमाई कब्रों का इंकशाफ हुआ। 100 बच्चों की इज्तिमाई कब्र का जो है वो अमरीकी रियासत नब्रास्का के एक स्कूल में मुकामी कबाइल से ताल्लुक रखने वाले 100 बच्चों की इज्तिमाई कब्र का इंकशाफ हुआ है। कनाडा के बाद अब अमेरिका में भी जो है वो इसका इंकशाफ शुरू हो गया। नब्रास्का में 19वीं सदी और 20वीं सदी की इब्तदाई दहाइयों में कुछ ऐसे स्कूल थे जिनमें मुकामी कबाइल के बच्चों को पढ़ाने लिखाने के नाम पर रखा जाता था, और इज्तिमाई कब्र में मिलने वाले जनाजे इन्हीं बच्चों के हैं। अल्लाह अकबर। आईआई के डायरेक्टर का पीर को जो है वो ईरान का दौरा है, और वो कहते हैं कि इतलात के मुताबिक राफेल ग्रोसी ने अपने दौरे तेहरान के मुताबिक ईरान की जौहरी तवानाई की कौमी एजेंसी के सरबराह मोहम्मद इस्लामी से मुलाकात और गुफ्तगू करेंगे। बताया जाता है इस मुलाकात में इस्लामी और ग्रोसी ईरान और एजेंसी के माबैन ताउन की कैफियत के बारे में गुफ्तगू होगी। तो नाज़रीन, ये कुछ हमारे पास जो है वो ताज़ा तरीन है, और इसमें जो है वो सबसे ज्यादा जो अब तक सूरत हाल है वो यमन की है और कश्मीर की है, जहां पर कत्लेआम जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा। और इसके ऊपर उम्मत मुस्लिमा की भी जो है वो एक यूएनओ की बेहिसी, जो अपना अरब लीग की जो बेहिसी है वो सबके सामने है कि वो उसके अंदर जो है वो बात नहीं करते, जो मौक़िफ़ है वो पेश नहीं करते। नाज़रीन, इसी के साथ हम अपने सेगमेंट के खत्म करेंगे और बढ़ेंगे फारूक नजर भाई की तरफ। हमारे पास इंटरनेशनल खबरों में इतना कुछ था। जी, मेहरबानी मुसीब भाई। और खबरें एज ए पाकिस्तानी जो यकीनन इसमें बहुत मसाला भी है, चटखारे भी हैं। कुछ लोगों के लिए ये बहुत ही, एक दिन पहले इसमें थोड़ा सा वो बैकफुट पे थे, आज कुछ लोग जो हैं उनका अपर हैंड होगा।
लेकिन सही मानों में देखें एज ए पाकिस्तानी बहुत अफसोस होता है, और अभी तक हम धड़ों के दरमियान, माफियाज के दरमियान, टोलों के दरमियान पाकिस्तान जो हमारा प्यारा मुल्क है वो फंसा हुआ है। और एक बार फिर हम तो सिद्ध के दिल से अपील करेंगे मियां नवाज शरीफ साहब से, जो इस वक्त इसी सरजमीन पे, यानी जहां से हम प्रोग्राम कर रहे हैं यूके से, वो भी यूके में बैठे, कि खुदा के लिए आप वकीलों पर पैसा खर्च करने की बजाय, आप ये सबका जजों को पैसे देने की बजाय, आप ये टोटे जोड़ के जो ऑडियोज बनाने वाले हैं उनको पैसे देने की बजाय, छोटा मोटा जुर्माना जो है, आज आपकी वालदा की बरसी भी है, तो क्या ही अच्छी बात है अपनी वालदा के दर्जात की बुलंदी के लिए, अपने गुनाह की बख्शिश के लिए ही कुछ कर लें। और ये सारा ये जो ड्रामेबाजी है, कतरी खत आ गया, कभी क्या हो गया, कभी कुछ हो गया, और ये कहना कि हमने एक ढेले की करप्शन नहीं की, तो एक दर्द दिल रख के हम आपसे अपील कर रहे हैं कि आप जो है वो जुर्माना अदा कर दें, पाकिस्तान में जाएं, अपने केसेस लड़ें, या अगर सही मानों में ये टोटे भेजने की बजाय अगर मनी ट्रेल है आपके पास, और हक हलाल की कमाई से जिन फ्लैट्स में आप रह रहे हैं उन्होंने, आपने वो कमाए हैं, बनाए हैं, तो हमें तो यहाँ पर एक मकान किराए पे लेना हो तो मूसी भाई अपनी बैंक स्टेटमेंट्स देना पड़ती है, हमें सब कुछ जो है वो बताना पड़ता है, कहां से पैसे आए, कहां से गए। तो जी हाँ। आपने ये जो इतने फ्लैट्स लिए हैं, तो आप बता दे, पाकिस्तान को भी बता दे भाई के ये मैंने इस तरह फ्लैट्स लिए हैं। आपको पाकिस्तान में अगर फर्ज किया मुखालफिन कैद भी करते हैं, लेकिन आप फिर जमीर के कैदी होंगे, या आप एक वाकई आप नेल्सन मंडेला कहलवाने के हकदार होंगे। तो ये तो थी एक दर्दमंदाना अपील। और अब आते हैं इशू टू इशू, जो एक खबर है उस पर तबसरा भी। और इस वक्त जो मूसी भाई, पहले आपको याद होगा पिछले हफ्ते एक साबिक चीफ जज थे गिलगित बल्तिस्तान के, मोहम्मद शमीम साहब, उनका एक इकबाली बयान जो है एफिडेविट की सूरत में वो जमा किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। उसमें ये दावा किया गया था जी मेरे सामने, जब वो छुट्टियों पे थे साकिब निसार साहब जुलाई 2018 में, तो उस वक्त उन्होंने किसी से फोन पर बात करते हुए ये ऑर्डर दिया था कि वो जस्टिस आमिर फारूक के जरिए पैगाम देना चाहते थे कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की जमानत नहीं होनी चाहिए। तो इस पर हम पिछले प्रोग्राम में भी बात कर चुके हैं कि उस वक्त जो 17 जुलाई को हियरिंग हुई थी, उस वक्त के जो वकला थे, ख्वाजा हारिस और दीगर जो उनके खुद मियां साहिबान के पैनल में मौजूद थे, खुद उन वकला ने भी इस किस्म की कोई रिक्वेस्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नहीं की थी कि उनको 25 जुलाई से पहले जो है वो जमानत दी जाए, या इसके ट्रायल जो है वो अर्जेंट किए जाए। जब 17 जुलाई से लेके अगली जो तारीख 31 जुलाई तक की दी गई, तो उस वक्त भी मियां साहब के वकला ने भी कोई क्लेम नहीं किया कि ये हमें 25 जुलाई से पहले आप तारीख दे, ताकि जल्दी जल्दी इसकी हेयरिंग और मियां साहब की इलेक्शन से पहले जमानत हो पाए। एक तो जमीनी हकायक ये थे। फिर जमीनी हकायक उस लास्ट हियरिंग में अतर मिनल्ला जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनका ये भी कहना था कि जिस वक्त की आप बात कर रहे हैं कि 14 जुलाई को फोन किया, उस वक्त तो जस्टिस आमिर फारूक और मैं, यानी वो अतर मिनल्ला साहब, मुल्क पाकिस्तान में ही नहीं थे। तो इस चीज के हवाले से फिर राना शमीम उस वक्त तारीख पे पेश भी नहीं हुए। यहां पर उन्होंने इकबाली जो बयान है वो रिकॉर्ड करवाया, लिखवाया, फिर यहीं पे उसकी तस्दीक भी हुई नोटरी पब्लिक से। बहरहाल जहां से भी हो, उसके भी बहुत से लोग आवाज उठाते हैं, लेकिन चलें इसको छोड़ के वहां पर ये इकबाली बयान दिया गया, बयान अल्फी दिया गया। अब 26 तारीख को इसकी दोबारा तारीख, और इसी दौरान जब उनके बेटे जस्टिस शमीम साहब के बेटे को एक दो शोज में जब लिया गया, तो ऐसा लग रहा था कि जब नए नए पैसे मिले हो ना मूसी भाई, अमूमन तो कुछ लोग जो हैं वो, जैसे अब मैं कुर्सी के ऊपर बैठा भी हूं तो महसूस भी हो रहा हूं कि मैं कुर्सी से एक एक फुट ऊपर बैठा हुआ हूं, या मैं उड़ रहा हूं हवा में। और कभी मैं पानी पी रहा हूँ, वो साहब एक इंटरव्यू में, पता है कोई मशकूक सा ड्रिंक था उनके पास, वो पी रहे थे। कभी वो कहते थे जी मैं बहुत डरता हूँ अपने अब्बा जी से, कभी कहते थे मैं अपनी बीवी से बहुत डरता हूँ। तो ऐसे ऊट पटांग सा उनका एक रवैया था, एक बॉडी लैंग्वेज थी कि पता नहीं कितना माल उस पूरे खानदान को मिला है, और माशाल्लाह वो जो है वो उनके वारे न्यारे हो चुके हैं। तो इसलिए मैंने मियां साहब से गुजारिश की कि भाई क्यों आप ऐसे लोगों को सारा माल लुटा रहे हैं, ऐसे वकीलों को लुटा रहे हैं। फिर वो जो टोटे जोड़े थे उस पर भी आगे चल के बात करेंगे। तो ये वो उन शमीम साहब के जो जज साहब, उनके बेटे की वो बॉडी लैंग्वेज थी
कि वो ये कर देंगे वो कर देंगे। अब मामला यहीं पे अभी थमा नहीं था कि अब कल जो है साकिब निसार साहब की एक मुबैना ऑडियो टेप आ गई। अब एक इस चीज का इकरार हम कर लें कि साकिब निसार साहब की सारी जो उनके फैसले हैं या सारी जो उनकी कार्रवाइयां हैं, हम उनसे पूरा इत्तेफाक नहीं करते। जजेस के ऊपर प्रेशर नहीं होता, चमक का या वर्दी का, ये भी जो एक दावा किया जाता है ये बिल्कुल गलत है, होता है। लेकिन सिर्फ स्पेसिफिकली इस ऑडियो टेप को अगर हम देखें, इसको बुनियाद बनाकर अगर हम तबसरा कर रहे हो, तो इससे पता चलता है कि जो पहले 2-3 जुमले थे उनका जो खिताब था किसी बार कौंसिल के सामने, वहां से टोटा जोड़ के फिर कहीं से और टोटा जोड़ा है, फिर कहीं से और टोटा जोड़ा, और एक टोटा एक और चल रहा है, शायद पीटीआई वालों ने बनाया, मियां साहब का एक क्लिप चल रहा है ऑडियो, उसमें ऐसे तवातर से वो क्लिप्स जोड़े हुए हैं जिसमें मियां साहब खुद अपने आप को चोर कह रहे हैं, अपने आप को सब कुछ वो जो है वो करार दे रहे हैं। तो उस रवानी से, यानी इस किस्म का माल, इस किस्म का काम जो है, हो सकता है हमारे हसीब भाई भी कर दे हमारे लिए, तो कोई ऐसी बात नहीं, एडिटिंग जो है वो करना कोई ऐसी बात नहीं कि जो आज ना हो सके। तो इधर का टोटा उधर, उधर का टोटा उधर जोड़ के उन्होंने सारा कुछ किया है, और अब जो है वो थोड़ा सा बैकफुट पे आ गए हैं। वरना कल जो है मरियम औरंगजेब जो है उन्होंने इसको फतह करार दिया, सुमोटो एक्शन लेने का दावा कर दिया। मरियम नवाज साहिबा ने कहा देखें ये झूठ, इतना बड़ा झूठ, अल्लाह अकबर, इस किस्म की ट्वीट्स आ रही थी। लेकिन अब जैसे एक चैनल ने वो सारे एक विंडो में, जैसे उस ऑडियो क्लिप का उन्होंने चलाया वर्जन, और दूसरे विंडो में उन्होंने वो पुरानी जो तकारीर जो उन्होंने ओरिजिनली जहां पर खिताब किया था वो जब चलाई हैं, तो दूध का दूध पानी का पानी हो गया। और इस मामले में मैं समझता हूं कि एक बार फिर ये जो एक नया एक पेंडोरा बॉक्स खोलने की कोशिश की गई थी, वो भी एक ऐसा ही कतरी खत साबित हुआ है कि जिसका कोई फायदा नहीं हुआ। तो काश मेरिट के ऊपर अगर वो चाहते हैं कि उनको बाइज्जत बरी किया जाए, वो सारी मनी ट्रेल दें, और इस किस्म के जो हथकंडे हैं, कभी मक्का मदीना जाकर साबका मरहूम जज से वो मुआहदे कर रहे हैं, कभी क्या कर रहे हैं। और मूसी भाई मजे की बात ये कि ऐसे लोगों की चांदी है। मियां साहब ऐसे पता नहीं वो भोले इंसान है, वो कोई ना कोई फोन, लो जी मियां साहब है नवा काम पाया है, देखो इस चीज का देखो ऐसा मजा आएगा जी, ए फलाने जज दी जड़ी है वीडियो ऑडियो बन गई है। मियां साहब कहते हैं अच्छा जी दिखाओ, हाँ जी थोड़ा जा, यानी मैं इमेजिन कर रहा हूं कि ऐसे हुआ होगा, क्योंकि वो टोला जो उनके आसपास होता है, ये जो वकला हैं, ले जी मियां साहब ये लोगों हो की गया, सहाफी कुछ खरीदे हुए हैं। तो इस लोगों की पर आप जहालत है बात करें, उसके आगे भी चलेंगे। नाजरीन नंबर भी लग गए, आप भी आ सकते हैं जी उसी भाई तफसील से। लोगों की जहालत है ना। असल में देखिए, लोगों की नादानी है। अगर अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करूं, सख्त अल्फाज इस्तेमाल करूं, तो लोगों की जहालत है, सीधी सी बात है। और अगर सॉफ्ट अल्फाज इस्तेमाल करूं तो लोगों की नादानी है। कि अगर इनके हवाले से कोई चीज आई है, पूरी तमाम चीजें सामने हैं, कि पिछली तस्वीरें भी नेट के ऊपर हैं कि वहाँ शादी हो रही है, पेडिस्टल फैन चल रहा है। जिसकी शादी में पेडिस्टल फैन चल रहा हो वो जाकर लंदन में घर खरीद ले, और एक दो नहीं, मतलब दर्जनों कंपनियां हैं, और तमाम चीजें उस पर बात होती रही। साबित होना या ना होना ये एक चीज अलग है। ये एक महाराना और शातराना तरीके से चीजें ली जाती हैं, उसको पैसा निकलवाया जाता है, तो हर चीज साबित नहीं होती। चीजें नजर क्या आ रही हैं, आपके पास दौलत नजर आ रही है ना। अब बहुत जरूरी नहीं है किसी के ऊपर कोई फ्रॉड साबित हो जाए। फ्रॉड साबित ना होना किसी के या मासूमियत की दलील नहीं है। चीजें ये है कि आपके पास है क्या, आपके पास प्रॉपर्टी कितनी है, ये आई कहां से है। आपकी तो शादी में पेडिस्टल फैन चल रहा था, तो अब ये इतना सारा पैसा कहां से आया। तो ये बहुत सारे सवालात हैं। जब इन चीजों को लोग नहीं देखेंगे, और इसके मुकाबले में कोई दिल को बहलाने के लिए ये गालिब ख्याल अच्छा है कि वो किसी जज की ऑडियो आ गई तो उन्होंने कहा चलो जी ये एक इशू मिल गया, हम तो एम ही घबरा रहे थे कि जी मियां साहब के लिए आ गया और परेशान हो रहे थे, उधर से उनके मुखालिफिन की भी जो है वो एक वीडियो आ गई, तो लोग उधर लग जाते हैं। ये सरासर लोगों की नादानी है, लोगों की कमअक्ली है, लोगों की जहालत है कि वो इन चीजों को ध्यान नहीं देते, जिसकी वजह से नस्ल दर नस्ल अजाब उठा रहे हैं, और इसका और और डिजर्व भी करते हैं। इस तरह मैंने पिछले प्रोग्राम में कहा ना कि जो महंगाई हो रही है और इसमें जो लोग कुचले जा रहे हैं, चंद लोग इसमें मतलब मासूम बहुत बड़ी तादाद बहरहाल है, मगर एक बहुत बड़ा तबका ऐसा है जिन जो ये डिजर्व करते थे। भाई जब जानते हैं एक पार्टी को तीन तीन बार देख चुके हैं, क्यों वोट हम्म, देते हैं जाके।
اگر ووٹ نہیں بھی دیتے، الیکشن فکس بھی ہے، جلسوں میں کیوں کھڑے ہوتے ہیں؟ پنڈال خالی ہونا چاہیے، کرسیاں پڑی ہونی چاہیے، اس سے خطاب کرو تاکہ سمجھ میں آ جائے کہ تم نے ان لوگوں کے ساتھ یہ کیا تھا، ان کا حق مارا تھا، عوام نہیں آئی۔ یہ وہاں چلے جاتے ہیں ایک بریانی کی پلیٹ کے لیے، لوگوں کی صورت دیکھنے کے لیے کہ جی وہاں پر بلاول صاحب آ رہے ہیں، شکل دیکھنے پہنچ گئے، مریم صاحبہ آ رہی ہیں، فلاں صاحب آ رہے ہیں، صورت دیکھنے پہنچ گئے، تو پھر یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ یہ چینی 120 کے بجائے 270 روپے کلو لائیں، یہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ یہ جب وہاں جا کے بھرتے ہیں ان کے پنڈالوں کو اور اس میں جو ہے وہ زندہ باد کرتے ہیں، تو ٹھیک ہے، پھر وہ ان کے اوپر مسلط ہونے کا پورا حق رکھتے ہیں۔ یہ سیدھی ہوں، سیدھی سی بات ہے، کڑوی ہے مگر بات سیدھی سیدھی ہے یہ۔ بات صحیح ہے، بالکل صحیح، جو عوام کے اینگل سے آپ نے بات کی وہ بالکل صحیح ہے، لیکن ایک جو ہے جسے کہتے ہیں نا، ایک عجیب سی مثال چلے، اس جانور کا میں نام نہیں، کہتے ہیں نا کہ وہ برتن کا اگر ڈھکن ہٹا ہوا ہو تو پھر بھی جانور کو ہی شرم آنی چاہیے کہ بھائی وہ منہ نہ ڈالے اس میں۔ ٹھیک ہے، ہماری ایز اے قوم جو ہے وہ اس طرح سے بصیرت یا اس طرح سے جو ایک جسے کہتے ہیں کہ میچورٹی آنی چاہیے تھی، یا جو جمہوری طور پہ جو ہونا چاہیے تھا سسٹم، ویسا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں ہماری کمی ہے، لیکن بھائی جو اس کو لوٹ رہے ہیں وہی شرم کر لیں، وہ انہوں نے تو اپنی قبر میں جانا ہی ہے نا۔ یہ جن ٹولیوں کی یا جن مافیاز کی ہم بات کر رہے ہیں، یا جو ابھی بھی ماشاءاللہ خود کھا پی کے اب وہ سائڈ پہ ہو گئے ہیں، اب انہوں نے سوٹیاں ڈنڈیاں اور وہ پکڑی ہوتی ہیں، لاٹیاں پکڑی ہوتی ہیں، اب ان کے بچے ان کے بچے ان کے بچے، تو کم از کم اب تو معاف کر دے ملک کو۔ ٹھیک ہے، ہم نادان صحیح، ہم جاہل صحیح، ہم بھوکے ننگے، ہم تو مداری دیکھنے والے اتنا رش کھڑے ہو جاتا ہے، ہم تو کوئی ٹرانسفر چینج ہو رہا ہو تو موسی بھائی نیچے 1000 بندہ ہوتا ہے ہمارے ہاں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کوئی ہم ذرا ویلی قوم ہے یا تھوڑا سا انجوائے کرنے والی قوم ہے، کوئی میچ لگ جائے تو ہمارا T20 میں پتہ نہیں چلا کتنی مہنگائی ہے، کتنی بے روزگاری ہے، کیا ہوا کیا نہیں کچھ ہوا، ہم تو جب لگے باہر ہوئے ہوئے تھے سیمی سب۔ فائنل میں پھر ہوش آیا ہے، تو ہم تو ایسی قوم ہے۔ ٹھیک ہے، بری ہو گئے، جاہل ہوں گے، اس قسم کی نادانیاں ہوں گی، لیکن بھائی جو لوگ ملک چلانے والے ہیں، جو حلف اٹھاتے ہیں بسم اللہ کہہ کے، جو کہتے ہیں جی میرا اپنے مفاد سے زیادہ ملک کے مفاد کو ترجیح دوں گا، ان پہ تو لعنت پڑنی چاہیے جب اس قسم کے ان کے نتائج ہم دیکھتے ہیں، یا جو کٹے چھٹے ہمارے سامنے آتے ہیں۔ دیکھیں وہ تو ثابت ہو گیا نا، ان سے آپ نے ایک مرتبہ موقع دیا، وہ نہیں سدھرے۔ اگر ان کے اندر کوئی نہیں وہ نہیں، غیرت نام کی چیز ہوتی، کوئی غیرت نام کی، صحیح بات۔ حمیت نام کی، قوم کی درد کی نام کی کوئی چیز ہوتی، تو انسان ایک بار کے بعد دوسری بار توبہ کرتا ہے۔ جب وہ ایک آدمی توبہ ہی نہیں کر رہا، تو اب ہم کیا کریں؟ ہم اپنا مال لٹاتے رہیں کہ جی اس کو جب شرم آئے گی تو وہ چوری کرنے سے ہاتھ روکے گا، میں تو نہیں روکوں گا، میرے گھر میں ہاتھ ڈالتا ہے تو ڈالتا رہے، جو جی چیز ہاں، اٹھا کر لے کے جانی ہے لے کے جاتا رہے، میں گھر کا دروازہ بند نہیں کروں گا، میں اس کی پروٹیکشن نہیں کروں گا، کیونکہ چور کو شرم آنی چاہیے۔ بھیا اگر چور کو شرم نہیں آ رہی تو اب آپ بھی تو اپنا دروازہ بند کریں نا بھائی، آپ بھی تو ان اصل چیزوں میں کو محفوظ کریں نا۔ اصل میں موسی بھائی یہ اب جب اس کا سرا ڈھونڈنے نکلیں گے نا، جیسے دروازے کی آپ نے بات کی ہے، تو پھر وہ اس میں وہ چوکیدار بھی ملوث بعض اوقات نظر آتا ہے، چوکیدار اور چور وہ ملا ہوا صحیح نظر ہے، آتا ہے، وہ چوکیدار وہ ان کو صحیح ہے، پہلے سربراہ بنوا دیتا ہے، تو یہ معاملے بھی ہیں، پولیس والا، ایس ایچ او، محلے کا وہ صحیح تھانے ہے۔ دار، یہ سارے ملے دیکھیے ہوئے نظر آتے انڈیویجول لے لیں، عوام کی ایک بہت بڑی طاقت ہوتی ہے، اور میں نے نہیں دیکھا کہ جب کبھی عوام نکلے تو نہ اس سے کوئی قوت نہیں جیت سکتی۔ سب سے بڑی قوت عوام ہے، یہی عوام ہے جو مین پاور پرووائڈ کرتی ہے عدلیہ کو، فوج کو، پولیس کو، انتظامی ڈھانچے کو، آپ کی تعلیمی ڈھانچے کو، آپ کے صحت کے ڈھانچے کو، تمام چیزوں کو عوام سے ہی لوگ جا رہے ہیں نا، یا وہ دوسرے ملکوں سے تو نہیں آ رہے، یہ عوام ہی ہے۔ اور ان کے اندر بھی عوامی جذبات ہیں، ان کو بھی واپس اپنے محلوں میں آنا ہے، اپنی عوام میں دیکھنا ہے، اپنے رشتے داروں کو دیکھنا ہے کہ ان کے اوپر کیا گزر رہی ہے۔ عوام اگر ایک ہو جائے، جہاں پر ہوا جیسے کہ آپ کے سامنے ایران میں ہوا، آپ کے سامنے چین میں ہوا، کہ لوگ ایک ہو گئے، لوگ جب ایک ہو گئے اور انہوں نے ارادہ کیا کہ ہم نے قوم بننا ہے، اب ہم پر پوری دنیا سے پابندیاں لگتی ہیں تو لگیں، لوگ بائیکاٹ ہوتا ہے تو ہو، مگر ہم ایک قوم ہے، ہم نے اپنے کیے ہر چیز مینوفیکچر بھی کرنی ہے، ہم نے اپنی ہر چیز کو اسراف سے بچانا بھی ہے، ہم نے اپنی حمیت اور غیرت پہ سودا نہیں کرنا ہے۔ آپ مجھے بتائیں یہ دونوں ملک اپنے پیروں پہ کھڑے ہوئے یا نہیں؟ ان کا انفراسٹرکچر ہم سے اچھا ہے یا نہیں؟ ان کی یہاں تعلیمی معیار ہم سے اچھا ہے یا نہیں؟ ان کی یہاں صحت کا شعبہ ہم سے اچھا ہے یا نہیں؟ بھلے ان کی کرنسی ہم سے بہت گری ہوئی ہو،
پابندیاں لگی ہوئی ہوں، مگر جو بنیادی سہولتیں ہیں، ایک آدمی کو پینے کا صاف پانی ان کے پاس اچھا ہی ہمارے پاس، صحت کا نظام ان کے پاس اچھا ہی ہمارے پاس، بچے ان کے صاف ستھرے اسکولوں میں اچھی ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں، یہ ہماری ایجوکیشن حاصل کرنے کا تناسب ان کا زیادہ ہے یا ہمارا، پھٹے ہوئے کپڑے وہ پہنے گھوم رہے ہیں یا ہم، بے روزگاری ان کی یہاں زیادہ ہے یا ہمارے کی یہاں، کرپشن ان کی یہاں زیادہ ہے یا ہمارے کی یہاں، محرومی ان کی یہاں زیادہ ہے یا ہمارے کی یہاں، انفراسٹرکچر ان کا بہتر ہے یا ہمارا، ہر چیز میں جب ہم پیچھے ہیں تو ہم نے پایا کیا ہے؟ ہم نے صرف کھویا ہے۔ تو ہم نے قوم بننے کی کوشش نہیں کی ہے، اور قوم کھڑے ہو کے فوج نہیں بنوائے گی، عدلیہ نہیں بنوائے گی، پولیس نہیں بنوائے گی، عوام بنائے گی۔ اس میں یہ فوج بھی شامل ہو جائے گی، اس میں پولیس بھی شامل ہو جائے گی، اس میں عدلیہ بھی شامل ہو جائے گی۔ عوام کے اندر پاکستان کا جھنڈا ہی نہیں ہے، کہیں پیپلز پارٹی کا جھنڈا لہرا رہا ہے، کہیں متحدہ کا جھنڈا لہرا رہا ہے، کہیں میاں صاحب کا جو ہے وہ ایک جھنڈا لہرا، تو ہم پارٹیوں ہیں، ہمارے کیا مذہبی جھنڈے ہیں، ہمیں پاکستان کا جھنڈا کہاں ہے؟ کون سی پارٹی پاکستان میں جلسہ کرتی ہے جس میں پاکستان کا جھنڈا لہراتا ہے؟ ہم پاکستانی نہیں ہیں، ہم سب کچھ ہیں۔ ہم جس دن پاکستانی بننے کی کوشش کریں گے اس دن نہ ہم پر پابندیاں اثر انداز ہوں گی، نہ کسی کی کاٹ چھاٹ، اور یہ چور وور نکل کے خود بھاگ جائیں گے۔ ہماری سارا قصور عوام کا ہے۔ عوام ایک ہو جائے، عوام یہ سندھی پنجابی مہاجر سندھی بلوچ یہ اس کی فیلنگز ختم کریں۔ آپ مسلمان ہیں یا غیر مسلم، آپ پاکستانی ہیں، اس پاسپورٹ کے نیچے آ جائیں، ایک جھنڈے کے نیچے آ جائیں، آپ دیکھیں آپ کو نہ چور آپ پر مسلط ہو پائے گا نہ کچھ ظالم۔ نہیں کرتے تو ٹھیک ہے، پھر بالکل بھگتے پھر صحیح، جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے پھر ان کے ساتھ۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ یہ جو ہے ظاہر ہے عوام جو ہے لگتا ہے جب آزادی ہمیں ملی اس کے بعد پھر سمجھ لیا کہ کام ہو گیا، اور اس کے جو ابتدائی 8-10 سال تھے قیادت جو صحیح معنوں میں تھی، وہ قائد اعظم بھی مرحوم ہو گئے، لیاقت علی خان قتل ہو گئے، سیدھا 55-56 میں ایوب خان صاحب ملے، وہ 65 تک وہ آئے، جنگ ہو گئی، پھر 71 تک دیکھیں وہ ملک ہی ٹوٹ گیا۔ تو یہ پہلے ابتدائی 20-30 سال ہوتے ہیں کہ آپ نے فرض کیا فرسٹ امپریشن دینا ہے بحیثیت قوم، اور اس وقت تھا بھی، اس وقت جو ہے وہ ارد گرد ممالک میں بتایا جاتا ہے پی آئی اے ایسی ایئر لائن تھی کہ ارد گرد یو ای اور یہ سارے جو قطر ایئر ویز تھے اور اتحاد وغیرہ، یہ ساروں کو ٹرین کرنے والے ایون پاکستان کے ہمارے لوگ تھے۔ اور بعد میں جو آہستہ آہستہ اب جو ہے ہمارا پی آئی اے کا کوئی طیارہ یہاں پر اڑ نہیں سکتا، یہ حال پہنچ گیا ہے۔ تو ابتدائی 10-20 سال میں ہم نے تھوڑا سا کام کیا، لیکن اس کے بعد جیسے جیسے پھر اقتدار جن جن لوگوں کے ہاتھوں میں آیا، جیسے جیسے منہ کو وہ لگ گئی، تو اس کے بعد پھر اور عوام میں بھی کچھ سانو مرندہ شوق بھی سی، وہ آپ والی بات صحیح ہے کہ ہم نے بھی پھر ہوش نہیں کیا، ہم نے کہا ٹھیک ہے کھاتے تو ہیں لیکن لگاتے بھی ہیں، ہم اس موڈ میں چلے آئے۔ تو پھر اس کے بعد پھر ہم نے دیکھ لیا اب وہ کھاتے ہی کھاتے ہیں لگاتے نہیں، اور کہیں نہ کہیں عوام نے بعض جگہوں پہ اٹھے بھی ہیں۔ اب دیکھیں کراچی کے عوام جو تھے یا پڑھے لکھے جو عوام ہیں وہ ایم کیو ایم کے لیے اٹھے تھے ایک موقع پہ، ایک وہ ضرورت تھے، ایک لیڈر کا انہوں نے بھرپور ساتھ دیا، وہ کہتے تھے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاتے تھے، لاکھوں افراد وہ کہتے کھڑے ہو جاؤ کھڑے ہو جاتے تھے۔ آگے ان کے ساتھ جو ہاتھ ہوا وہ ایک الگ کہانی، اس میں عوام بیچارے چلے ٹھیک ہے کئی حد تک وہ ذمہ دار ہے، لیکن اتنے زیادہ ذمہ دار پھر وہ ایک موقع پہ اٹھے ضرور تھے۔ پنجاب کی حالت دیکھ لیں، اگر وہ جسٹس افتخار چودھری کی تحریک ہو، ایون تحریک انصاف کے لیے جب وہ باہر آئے ہیں تو انہوں نے پیپلز پارٹی بھی چھوڑی ہے، نون لیگ بھی چھوڑی ہے، لاکھوں لاکھوں کے جلسے ہوئے ہیں۔ اب آج جا کے اب 3 سال کے بعد وہ شہریار افریدی اور وہ جب نئے نئے وزیر آئے ہیں اور عثمان بزدار کے لیے اب وہ بھی پچھتا رہے ہوں گے شاید۔ تو ایسے معاملوں میں وہ اٹھے ضرور ہیں کہیں نہ کہیں اپنے علاقائی طور پہ، یا تھوڑا سی بے چینی نظر آئی ہے، لیکن پھر کسی قائد نے، کسی رہنما نے، کسی لیڈر نے ان کو دھوکہ دیا ہے، اور اب تو بالکل مایوسی ہوگی۔ اب جو ہم یہ ابتدائی باتیں کر رہے ہیں میاں صاحبان کے کیسز کے اوپر یا کرپشن کے اوپر، تو جب ہم بات کریں گے اس موجودہ حکومت کی گورننس کے اوپر، اس کی حکومت کے اوپر، تو یہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ بہت اچھی ہے، یہ تو اور بھی زیادہ وارے نیارے ہیں اس حکومت کی کارکردگی کے۔ انہوں نے اب وہ کہہ رہے تھے کہ اتنا 150 روپے تک پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، ہر مہینے 4-4 5-5 روپے وہ پیٹرول بھی بڑھے گا،
बिजली के बिल में 5 रुपए फी यूनिट वो इजाफा करेंगे और 30-40 अरब रुपए हर पाकिस्तानी की जेब से जाएंगे। तो इस हुकूमत की कारकर्दगी को देखें तो ये तो बिल्कुल ही एक पता नहीं कैसा ख्वाब ही वो दिखा रहे हैं कि अगले आने वाले 2 साल में वो कुछ बेहतर कर लेंगे। तो ये सूरत हाल है मुल्क की जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो चलाने वाले हैं उनको समझ नहीं आ रहे कि इसका स्टीयरिंग तो पकड़ लिया, गियर बॉक्स कहाँ है, ब्रेक कहाँ है, क्या करना है क्या नहीं करना। और जो ये चला बताइए। के चले गए हैं वो ऐसा चला के गए हैं कि वो सारा जो माल बनाया था वो सब अपने साथ ही ले गए हैं और अब वो कहते हैं कि नहीं हमें नई बारी दो। तो ये सूरत हाल है, बहुत ही मुश्किल सूरत हाल है मुल्क के लिए। लेकिन अफसोस वाकई नादान हमारी आवाम की जो बटी हुई है वो समझती है कि हाँ आज नून लीग के जो हामी हैं वो थोड़े से बैकफुट पे होंगे क्योंकि वो क्लिप जो है वो जाली निकल आया। कल तक जो था वो मरियम औरंगजेब या मरियम नवाज साहिबा के ट्वीट्स जो थे वो बल्ले बल्ले थे। लो जी हमारे तो देखें उन्होंने मनी ट्रेल नहीं देना, वो अपनी कामयाबी जाहिर करे थे और उनके हामी जो थे वो माशाल्लाह सोशल मीडिया के ऊपर ईदे मना रहे थे। तो ये सारी चीजें थी। पाकिस्तान का कितना नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान किस खड्डे में गिर रहा है, उसकी तरफ किसी का भी ध्यान नहीं। असल में मुझे लगता है फारूक भाई, अगर इन तमाम चीजों को जो फी जमाने हाल में हो रही होती हैं उस तरफ इंसान की निगाह नहीं जाती, क्योंकि एक सिलसिला, एक वाकयात तसलसल से हो रहे होते हैं। कुछ अरसे के बाद जब आप जाकर पिछली साल की न्यूज को देखें, 2 साल पुरानी खबरों को देखें, 3 साल पुरानी खबरों को देखें और इन अदवारों को, हुकूमतों के अदवारों को आप जायजा लें, तो आपको ऐसा लगेगा कि एक पूरा वीडियो गेम की तरह था, एक इलेक्ट्रॉनिक गेम की तरह था और एक पूरा सिलसिलेवार एपिसोड, एक सोप था। इसमें कहीं से कभी जज कूद पड़ता है, उसकी ऑडियो आ जाती है, तो कभी किसी वजीर की ऑडियो लीक हो जाती है, कभी कोई मजहबी गुस्ताखियां शुरू हो जाती हैं, फिर कभी लिसानी जो है वो झगड़े शुरू हो जाते हैं। ये उलझा के रखा जाता है लोगों को कि अब वो देखते हैं जो इस पाकिस्तान को, जैसे मैं बार बार कहता हूँ कि माफिया चला रही हैं, तो वो जो बड़ी माफिया है टॉप, वो देखते हैं कि अब क्या इवेंट आ रहा है। जैसे मुहर्रम आ रहा है, उन्होंने कहा चलो भाई मुहर्रम में एक इशू ढूंढते हैं, ज़ियारत आशूरा ढूंढ लिया, अब उस पर लोगों को लगा दिया और उसके ऊपर मीडिया के अंदर और इस पे उस पर वो है वो उसको एक मीडिया ट्रायल किया, एक कौम के जज्बात भड़काए और वो चारों सूबों में आग फैल गई। अब क्या है, 2 महीने 8 दिन, 3 महीने इसको खींचेंगे, रबी अव्वल आ जाएगा, रबी अव्वल में कुछ और मामला उठाएंगे, उसको खींचेंगे। इस तरह से साल में 3 से 4 महीने आपने लोगों को महंगाई से इन तमाम चीजों से हटा अच्छा दिया। मोती भाई सॉरी मैं कॉलर आपको कर कट कर, नहीं नहीं कॉलर नहीं, वो कॉल का कोई मसला है। हमारे अबूजर भाई से गुजारिश है कि वो चेक करें, कॉल हमारे पास थ्रू नहीं हो पा रही। जो नंबर है वो मैसेज पे जा रहा है जो इस वक्त स्क्रीन पे लगा है। तो नाज़रीन माजरत, थोड़ी देर में आपके लिए ये क्लियर हो जाएगा और हमारे पास डाइवर्ट कॉल्स हो जाएंगी। जी जारी रखे भाई, सॉरी। तो ये जो है, ये एक तसलसल के साथ आप वो देखते हैं। अब ये बीच में गैप आ गया, इसमें 4-5 महीने हैं, रमजान आने में, रमजान में एक और इशू करेंगे, तो इससे पहले क्या करें। अब लोग हमसे सवाल करेंगे कि जी हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत ने तो हमसे ये वादे किए थे, तो फला है, तो हुकूमत को लाए कौन है, उधर जाएगा हाथ, तो कुछ और करो। अब क्या करो, कहीं पर कुछ थोड़ा बहुत हंगामा करा दो, ये करा दिया, वो करा दिया, जज की वीडियो, इसकी वीडियो, लोगों को लगाया हुआ है। शाम को बैठ के टॉक शो देखते हैं, हाँ हाँ हूं करके सो जाते हैं। लोगों को ये फिक्र नहीं कि उनकी अपनी जिंदगी अच्छी कैसे होगी, लोगों को ये लगा हुआ है कि अभी ये आया था, अब ये आ गया, अब ये आ गया। इस तरह से 4-5 साल गुजारे जाते हैं, फिर सारा मलबा जो गया उसके ऊपर रख के और उसको खेले और की तरह धक्का दे दिया जाता है, मुस्लिम भाई दूसरा काम शुरू ये हो जाता है। ये ये काम तो ये तो इंजॉयमेंट होगी ना। चले चंद जो करने वाले हैं या चंद जो तमाशाई हैं, मैं कल परसों यूट्यूब खोले तो वो पता चलता है ना कि क्या हो रहा है माशरे में। तो इस हद हम्म, तक माशरे के अंदर मामलात जो है वो बिगड़ चुके हैं कि हमारी खवातीन जो है बेचारी, वो पैसे कमाने के लिए, बच्चों का पेट पालने के लिए वो वहां जी वो हद तक जाने को तैयार हैं या तैयार हो चुकी होती हैं या उस मामले में मुलव्वस है कि वो अपनी इज्जत भी नहीं बचा पा रही। तो इस मामले तक, इस हद तक गुर्बत पहुंच चुकी है, लोग अपने बच्चे बेच रहे हैं, इज्जतें बेच रहे हैं, अपने गुर्दे बेच रहे हैं। तो एक बहुत बड़ा तबका तो इस हद तक पहुंच चुका है। एक तबका है और जो 8 7 8 बजे जो हमें टॉक शोज में लोग देखते हैं, एंजॉय करते हैं। वरना बड़ी जो तादाद है हमारे पास मुल्क में, जो अवाम है बेचारी, उनके पास 2 वक्त की रोटी नहीं है। वो सब, और ये
चोरियां चकारियां अगवा कत्ल और ये सारी चीजें इसी वजह से हैं कि वो अब बिल्कुल बेरहरवी की तरफ चल पड़े हैं। जी देखिए देखिए इसमें जो चीजें हैं जो बहुत ज्यादा और सीरियसली इसको जो है वो टेकअप करने की जरूरत है। इसमें आप देखिए हमारे यहाँ जो एक लॉ एंड ऑर्डर का निजाम है, हमारे यहाँ जो खबरें सोशल मीडिया पे दबाई जाती हैं, और मीडिया पे अब यह हाल हो गया है कि कोई भी खबर, इवन कोई टिकर जो है वो ऊपर से, अब मैं नाम नहीं ले रहा हूँ, सब समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ, क्योंकि जो मैं कहूंगा वो गिरफ्त है और जो आप समझेंगे वो गिरफ्त नहीं है। तो आप समझ जाएं कि वो उसकी इजाजत कहाँ से ली जाती है, और उसके बाद एक टिकर भी नहीं चल सकता जब तक ऊपर से उनकी इजाजत ना हो। तो मीडिया आपका टोटली कंट्रोल्ड मीडिया है। सोशल मीडिया पे खबरें आती हैं, अभी मैंने देखा कि कुछ दिन पहले, अभी हालिया दिनों की वाकया है, किसी ने कहीं का रिपोर्ट हुआ होता, ये तसलसल के साथ ऐसे वाकयात हैं कि कुछ हस्बैंड एंड वाइफ कहीं जा रहे थे, कहीं रुके, गाड़ी रोकी खाना खाने के लिए, वहां पर पुलिस ने कहा भाई कौन हो तुम? उन्होंने कहा जी मेरी वाइफ है। तो उसने कहा कि भाई वो आपके पास जो है वो निकाहनामा है? उसने कहा निकाहनामा लेके कौन घूमता है भाई हर वक्त? कहा कि नहीं हम तो नहीं मानते, आप जो है वो जरा थाने आ जाए। थाने के लेकर गए। बीवी उसकी सूरत शक्ल की अच्छी थी, तो उससे जो है वो उसको जो है वो ज्यादती करने की कोशिश की गई। वहां पर जो है वो शौहर चीख चिल्लाया, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया और उठा के उनको बंद कर दिया गया। आप मुझे बताएं, जहां ये वाकयात हों, पुलिस का काम हिफाजत करना है या लोगों की इज्जतों पे हाथ डाल के इज्जत लूटनी है? और फिर सही उसके बाद उसका होगा भी कुछ नहीं, उसका होगा भी कुछ नहीं। ठीक है, अच्छा, जी कल कल मैं देख रहा था तो एक जगह कोई गरीब आदमी जो चिंची वगैरह चलाते हैं वहाँ, बाइक या वगैरह का जो राइड करते हैं, चलाते हैं, शदीद तरीन सड़ी हुई गर्मी के अंदर बेचारे वो रोड पे दौड़ रहे होते हैं, उसने अपना कंप्लीट लाइसेंस भी दिखा रहा था, अपना तमाम डॉक्यूमेंट्स भी उसने सोशल मीडिया के ऊपर दिखाया, बकौल उसके कि उसने डीआईजी ट्रैफिक को ईमेल भी की है। वो कहता है कि मेरा एक खास उससे ताल्लुक है, जबान से, मैं इस चीज को, इस तफरके को फैलाना नहीं चाहता, इसलिए मैं नाम नहीं ले रहा। उसने कहा कि मैं एक खास जबान बोलता हूँ, चालान करने वाला फला आदमी फला कौम से है, उसने सिर्फ दुश्मनी में मेरा चालान किया, जबकि मैं 1,000 लोग दिखा सकता हूँ जो यही बाइक का लाइसेंस तक नहीं है, जिनके बिल्कुल। पास कंप्लीट लाइसेंस नहीं है, उनके पास हम्म गाड़ियों के कागजात नहीं है, उनका चालान नहीं होता। मैंने सब दिखाया है, मगर चूंकि मेरी जबान उससे अलग थी, वो दूसरा सूबाई तासुब की वजह से मेरा चालान किया गया, वो दिखा रहा था। ये हालत है। आप मुझे बताएं, आपके यहाँ सयाहत के लिए कौन आएगा? आपके यहाँ बाहर से इन्वेस्टमेंट कैसे आएगी? आपके यहाँ तो अगर पिंजरा खुल जाए तो अभी आपकी आबादी जो है वो सिर्फ जानवर रह जाएंगे, भाग जाएंगे सब वहां से। ये आप इंतजाम चला रहे हैं, पहले काइंडली ये कौमियात के तफरीक को खत्म करें। मैंने देखे नाम ने नहीं लिए, इससे बात उठती है कि जी शायद समझते हैं मैं किसी की हिमायत कर रहा हूँ। मैं किसी की हिमायत नहीं कर रहा, मेरे नजदीक तमाम पाकिस्तानी बराबर हैं। तो अब आप ये तफरीक खत्म करें। ऐसे लोगों को पुलिस में रखा हुआ है, ऐसे लोगों को ट्रैफिक पुलिस में रखा हुआ है जो सिरे से जाहिल है, जिनको गंवार है, जिनको बात करनी नहीं आती, जिनके हाथ में सिर्फ बुक होती है, वो चालान काट रहे होते हैं, और अगर चालान से बचना है तो उनको 500 का नोट दो, वो छोड़ देंगे। क्या ये कभी खत्म नहीं होगा? पाकिस्तान में दुनिया तब्दील हो गई, दुनिया तब्दील हो गई, दुनिया में सीसीटीवी कैमरे चल रहे हैं, आपके यहाँ वो खड़ा हुआ है, वो हाथ क्यों कर रहा है, इधर से ट्रैफिक छोड़ रहा है, वो यही ड्रामेबाजी हो रही है, जिसका दिल चाह रहा है चालान काट रहा है। आपके यहाँ मोबाइलें खड़ी हुई हैं, और जो है वो टूटी भी, वो भी, और रोड पे खड़े होकर स्नैप चैटिंग कर रहे हैं, लोगों की इज्जत और नामूस के साथ खेल रहे हैं, उनके साथ पैसे छीन रहे हैं, खुलेआम छीन रहे हैं। नहीं सिस्टम तब्दील होता। ये सिस्टम की तब्दीली जब तक नहीं होगी, हमारा मुल्क पैरों पे खड़ा नहीं होगा। हम कितनी ही गुफ्तगू कर लें, हमारी गुफ्तगू मगर हम इसलिए करते हैं कि लोगों के कानों तक जाए, लोगों के अंदर शऊर तो एटलीस्ट पैदा हो कि ये जिस निजाम में आप रह रहे हैं ये इंसानी माशरा नहीं है, ये जंगल का कानून है, जानवर जैसे जानवरों को ट्रीट किया जाता है इस तरह आपको ट्रीट किया जा रहा है। आपके हम्म कोई शहरी हकूक नहीं है, आपके इंसानी हकूक नहीं है, आपको इंसान नहीं समझ रहा कोई। तो लोगों लोगों तक अच्छा, जाए कि काइंडली इंतजामिया में कुछ पढ़े लिखे लोग लाएं यार, मतलब कुछ कुछ तमीज के लोगों जो बात तो मुंतबा करना ये शहरियों सारी से जाने। सारे ये जो नकाइस की कमियों की आपने बात की, कल एक मैं प्रोग्राम देख रहा था, उसमें ये इमरान खान साहब अपनी कैंपेन में गुज़श्ता अपनी हुकूमत में आने से 1-2 साल पहले ये सारी बातें वो कर चुके और उसका हल भी बताते रहे, और बताते रहे ये ऊपर से तब्दीली आएगी उनके इलेक्शन जीतने के बाद की हम स्पीच देख लें, सुन लें, उससे पहले जब वो मंशूर पेश कर रहे थे उस वक्त हम देख लें। हर चीज उन्होंने ये बाग हमें दिखाए हैं कि सिस्टम कितना खराब हो चुका है, मैं आकर क्या करूंगा क्या नहीं करूंगा। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि फिर जिस तरह से उन्होंने
وہ کر پائے ہیں کس حد تک کر پائے ہیں وہ ہمارے سامنے ہے. تو یہ جو فیلئر ہے ٹھیک ہے عوام نے ایک بار ان کو موقع دیا لیکن بعد میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہے اس وقت. ہم تو ایز اے پاکستانی دعا کرتے ہیں کہ کوئی بھی ہو یہ آخری 1.5-2 سال جتنے بھی ہیں ہو سکتا ہے وہ بہتر کر لیں. ایک امید ہے آپٹمزم ہے لیکن یہ جو نہیں دیکھیں، سارے حقائق ہیں نہیں نا ہوگا جو آپ بہتر. نے بتائے وہ خان صاحب اپنی آپ کوئی بھی پرانی تقریر اٹھا کے دیکھ لیں سارا ان کا لب لباب یہی ہوتا تھا. اب تبدیل نہیں ہوگا. اس کی وجہ ہے، میں اس کی ایک لاجک بیان کرتا ہوں. اب کبھی جی تبدیل نہیں ہوگا، نہ یہ تبدیل کرنا چاہیں گے اور نہ کر سکیں گے. جی دیکھیں، ایک مرتبہ چلیں ہر آپ انسان کا کمپلیٹ کر لیں ہماری وہ کال سسٹم صحیح ہو گیا ہے. لے تو لیں. پہلے تو اچھا، معذرت بھی ناظرین تھوڑا سا مسئلہ رہا تو اب کالز ہماری آپ تک آپ کی ہم تک اگر تھرو ہو پا رہی ہیں تو کالر اگر اس کالر سے ہے تو لے لیں. جی لے اگر کالر ہے تو لے السلام لیں. علیکم. جی ہاں. وعلیکم السلام. جی بہن جی، میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر تجزیہ کریں نا عمران خان کی پالیسی کا، جی تو جب انہوں نے الیکشن کی کمپین کی تو ایک آئیڈیالوجی دی، اور اس آئیڈیالوجی کا جو پریکٹیکل کرنا تھا وزیر اعظم بن کے، جی ہاں تو پریکٹیکل کیا ہوا کہ سپر پاور وہ اپنی پارٹی کو بنانا چاہتے ہیں اور ایک سپر ہیرو بننا چاہتے ہیں خود اس پارٹی کا. جی ہاں اور اس پاکستان کی تحریک انصاف اور اس کے وزیر جو ہیں وہ سپر پاور بن جائیں اور پاکستان کی ڈیفیٹ ہو جی ہاں اور ان کی جی ہاں وکٹری ہو. پاکستانیوں کی ڈیفیٹ ہو رہی ہے، پاکستان کی ڈیفیٹ ہو رہی ہے، ان کے پوری دنیا میں پلازے اٹھ رہے ہیں اور لوگوں کے جنازے اٹھ رہے ہیں. اب جو آئیڈیالوجی انہوں نے دی تھی وہ مجھے بتائیں کہ پریکٹیکلی کوئی چیز آپ کو نظر آتی ہے پریکٹس میں؟ مطلب ہر بالکل نہیں. طرف میڈیا کے پیچھے کون ہے؟ میڈیا کے پیچھے بھی یہی کھڑے ہیں. اتنا زیادہ ان کے پاس پیسہ ہو گیا ہے. کوئی بحران ہوتا ہے پلیز میری 1-2 پوائنٹ ہے میرے. جی جی ہم سن رہے ہیں میم ہم سن رہے ہیں ہمیں تو وہ یقیناً دھڑے بنے ہوئے ہیں گیس کا اپنے اپنے. بحران پیدا ہوتا ہے، گیس کا بحران پیدا ہوتا ہے، آٹے کا، چینی کا، کسی چیز کا. ایسا لگتا ہے کوئی سویا ہوا اٹھا ہے بندہ اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے. نہیں مجھے نہیں پتا تھا، یہ فلاں نے کر دیا، فلاں نے کر دیا. آپ کو کیوں نہیں پتا؟ آپ وزیر جی ہاں اعظم میں آپ سوئے ہوئے ہیں. جی ہاں جواب دیں آپ. آپ غفلت سے اٹھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے. آپ کے ارد گرد جو کرمنل ہیں، کرمنل زلفی بخاری اور فردوس عاشق روان اور دوسرا وہ پتہ نہیں کون کون گنڈے اور بہت ہیں یہ کرمنل ان پہ جو کیسز تھے. اکٹھے کیے ہوئے ہیں وہ کرائم ہی کریں گے نا. صحیح ہے صحیح ہے کرمنل کرائم صحیح. کرتے ہیں اور وہ سپر پاور یہ سارے سیاستدان اپنی سپر پاور بنانا چاہتے ہیں. کبھی کو ایگزسٹ کرتی ہے سیاستدانوں کی سپر پاور؟ صحیح صحیح بالکل صحیح بہن. شکریہ آپ کا. اور افسوس بھی اسی چیز کا ہی ہے کہ پہلی حکومتیں یا پہلے حکمران وہ جھوٹی ٹیپیں لا رہے ہیں آڈیو وہ تبصرہ کریں ان کے اوپر ہم جتنی بھی ان کی مذمت کریں یا وہ جیسا اپنا کیس لڑ رہے ہیں یقیناً اس وقت دھوکہ دینا بڑا مشکل ہوگا. اور کوئی بات نہیں جیسے وہ 6 مہینے کی ان کو جب مہلت مل جاتی ہے اپنے علاج کے لیے پھر یہ مہلت مل جاتی ہے لاہور ہائی کورٹ جو ہے وہ دے دیتا ہے ہفتے اتوار کو چھٹیاں منسوخ کر کے وہ اپنی ہیئرنگ جماتا ہے اور وہ کہتا ہے جی جانے دیں میاں صاحب کو یا ایگزٹ کنٹرول لسٹ سے نکالیں یا نہ نکالیں اگر جان چلی گئی تو کیا ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ہمارے ہاں ہو چکی ہیں. اس پر جتنا بھی ماتھا مارا جے دیوار کو کم ہے لیکن اس وقت ہم جن سے سوال پوچھ سکتے ہیں یا جو جواب دہ ہیں وہ عمران خان ہے یا ان کی ٹیم ہے یا جو بڑے بڑے دعوے تھے. مراد سعید صاحب کہتے ہیں جی 200 ارب عمران خان یہاں سے پکڑے گا یہاں منہ پہ مار دے گا ان کو. اور وہ ہمارے جو تھے شہریار آفریدی صاحب اللہ کو جان دینی ہے اتنا کلو جو ہے ہیروئن پکڑی گئی ہے. تو رانا ثناء اللہ صاحب کو پکڑنے کے لیے آپ لاہور ماڈل ٹاؤن والا وہ جو کیس ہے وہی وہ انسانوں کی طرح کھول دیں اس کو اس طرح چیک کر لیں. تو یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے ہے. یہ بیڈ گورننس کی بہت بڑی مثال. اور خدا نہ خواستہ کہ اگر اس کے بعد بھی ہمارا ملک ایسے ہی وہ دہائیاں گزر گئی کہ جب ایسا ہی کوئی چل نہیں دے گا. اب تو خود یہ بڑا ایک الارمنگ جو بیان تھا فواد چودھری صاحب کا کہ حکومت اور ریاست شدت پسندوں سے نمٹنے کے لیے اتنی تیار نہیں ہے جتنی تیاری ہونی چاہیے تھی ہماری.
یعنی ٹی ایل پی سے معاہدہ کرنے کے بعد وہ اپنی پسپائی کا اقرار کر رہے ہیں. ریاست پاکستان، حکومت پاکستان اپنی پسپائی کا اقرار کر رہے ہیں کہ ہماری وہ تیاری نہیں تھی. ہمارے 9 پولیس والے بھی شہید ہو گئے، ہمیں ناکو چنے بھی چبوائے گئے، اور ہمیں معاہدہ بھی کرنا پڑا ہے، اور ہمیں ان کا لیڈر بھی چھوڑنا پڑا ہے. اور آج ان سے ملنے کے لیے اعجاز چودھری جو سینیٹر ہیں، ان سے یہ بھی کوشش جاری ہے کہ پی ٹی آئی کا آگے الیکشن میں ان کے ساتھ اتحاد بھی ہو جائے. ان کے عرس کے اوپر اتحاد بھی ہو پھولوں کی جائے. چادریں بھی چڑھائی جا رہی ہیں. تو یہ یعنی ریاست کو جو لوگ یا جو تنظیمیں کمزور کر رہی تھی، جن کو آپ کالعدم قرار دے چکے، آپ ان کو واپس بحال کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے ریاست یا پاکستان آپ کے لیے سیکنڈری ہے، یا ہے ہی نہیں، فوقیت ہے ہی نہیں. آپ کو اپنے اصل میں الیکشن سے دیکھیے اس میں فوقیت ہے، آپ کو اپنے جیتنے سے، آپ کو اپنی حکومت بچانے سے آپ کو سروکار ہے، اور کوئی مسئلہ نہیں آپ کو. جی دیکھیے اگر اس میں دیکھا جائے نا، تو عمران خان صاحب نے جو سیاست کا باب کھولا تھا، جو آئیڈیولوجی دینے کی کوشش کی تھی، جو فکر دینے کی کوشش کی تھی، اس کا تو خود خاتمہ کر دیا. اس کو زہر دے دیا خود، اس کو دفنا کے آ گئے خود. اگر دیکھیں، اگر آدمی سچا ہو نا اور اس کو کوئی کام نہ کرنے دے، یقیناً میں یہ بات جانتا ہوں کہ ان کو کام اگر یہ چاہیں بھی نا تو نہیں کرنے دیا جائے گا، کیونکہ ان کو جو لایا ہے وہ کام نہیں کرنے دے گا. وہ ان کو جتنے پچھلے 2 حکومتوں کو ڈبڈگی کی طرح سے نچایا انہوں نے، وہ ان کو بھی نچانا چاہیں گے. اگر کوئی ایماندار آ گیا اور تمام چیزیں ڈیجیٹائز ہو گئی، تمام چیزیں کمپیوٹرائزڈ ہو گئی، تمام چیزیں ریکارڈ پہ آ گئی، تو کرپشن کے دروازے بند ہو جائیں گے. اور پھر پاکستان میں ریٹائرمنٹ کے بعد تو نہ کوئی سرکاری افسر رہنا پسند کرتا ہے، نہ کوئی سیاستدان. تو اگر لوٹیں گے نہیں، کمائیں گے نہیں، کھائیں گے نہیں، تو پھر پاکستان سے لے کے کیا جائیں گے؟ تو پاکستان سے لے کے جانا ہے تو ہر حکومت کو ایسا رکھنا ہے جو لنگڑا لولا سسٹم ہو، تاکہ اس میں کروڑوں روپے کے غبن سیاستدان بھی کریں اور جو لائے اب ہیں کھائیں. وہ بھی کریں، اور سارے مل بالکل کے پاکستان سے چلے جائیں. عمران خان کا یہاں پہ جو قصور ہے نا، بہرحال دیکھیں چونکہ حکومت ہے، ان کو اون کرنا ہے. ہم سب ان کو بتائیں گے جی آپ کا قصور ہے، آپ بالکل. کا آپ کا آپ کا. مگر دنیا جانتی ہے قصور کس کا ہے، جو لایا ہے اس کو کرنے دو. ان کا قصور صرف اتنا ہے کہ یہ اگر ایماندار ہوتے تو کہہ دیتے مجھے فلاں کام نہیں کرنے دے رہا، یہ رکھا ریزائن. یہ رکھا ہے یہ انہوں نے صحیح. نہیں کیا، یہ نہیں کیا انہوں نے کہا کہ شیروانی چپک گئی ہے، ربڑ کی ہے، یہ اترے گی نہیں، یہ 5 سال سے پہلے مجھ سے علیحدہ نہیں ہوگی. شیروانی چپک گئی، میں تو انجوائے کروں، لوگ جائیں بھاڑ میں. یہ قصور ہے ان کا. ورنہ اگر یہ کام کرنا بھی چاہے تو نہیں کرنے دیا جائے گا، یہ میں جانتا ہوں. مگر قصور اتنا ہے ان کا، صرف اتنا ہے قصور ان کا. وہی بات نا کہ چوائس میں کالر ہولڈ پہ پہلے ان سے بات کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام گرو بھائی. او بسم اللہ نقوی صاحب، بسم اللہ، ویلکم. 50 اب تک. جی سوری. ہاں ابھی کیا اور آپ کا اچھا میں فون کا ہاں فون وہ سوری 50 بار آپ نے ڈائل کیا، معذرت. وہ اصل میں کام نہیں کر رہا تھا، میں نے اناؤنس کر دیا تھا. جی جی پتا کیا ہے جی جی کہ اگر نمبر دیں تو 10 منٹ تک 15 منٹ تک اگر کال نہ آئے تو ہاں چیک کر لیا کریں. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح، کیونکہ گھروں سے پروگرام کر رہے ہوتے ہیں، بعض اوقات یہ ٹیکنیکل مسئلہ ہو جاتا ہے. پھر معذرت. نمبر اسکرین پہ ہونا تو پتہ نہیں دنیا ہاں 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 نہیں کوفت ہوتی ہے، واقعی واقعی. 10 منٹ اگر نہ کال آئے تو سمجھ لیں کہ کوئی گڑبڑ ہے. بالکل صحیح، بالکل. آج موسی بھائی بھی آئے ہو گیا، یاسین مدد موسی بھائی. موسی بھائی کو یالی مدد پہنچ گیا. مولا علی مدد جزاک اللہ جی جی سن رہے ہیں، وہ آپ کی بات سن رہے ہیں. آج تصویر کا دوسرا تو پھر نہ دیکھ لیں. ہم کو خود نظر آ گیا ہاں نقوی صاحب، ہم تو تیسرا رخ دکھائیں ابھی کوئی. اب تو ہم خود دوسرے رخ پہ آگے ہوئے ہیں. نہیں میں ایک اور بات کرنے لگا ہوں. جی میں آپ سے یہ بات سوچتا ہوں کہ ہم جب بھی کوئی بات کرتے ہیں نا، اگر کوئی ممبروں کی بات کر رہے ہیں تو وہاں پہ بھی جو ممبر پہ حضرات آتے ہیں وہ بھی عوام پہ ڈال دیتے ہیں جی عوام ایسا کرتے ہیں، عوام کیوں بناتے ہیں، یہ نہیں کرتے. پارٹی ایسی بنائے کہ جو ایسے لوگ آنے والے ہیں ان کو روکا جائے. بلانے والی کمیٹی تو ہو نا کوئی ایسی. وہ نہیں روکتے بلکہ عوام کہتے ہیں آپ کیوں بلاتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. اسی طریقے سے آج موسی بھائی بھی بات کر رہے تھے. میں آج صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں جی کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے سول عدالت میں کیس کا آتا تھا نا، تو وہاں سے انہوں نے سیشن کورٹ جانا ہوتا تھا تو لوگ گھبراتے تھے اس لیے کہ یار سیشن کورٹ میں جانا پڑے گا، سیشن جج کے سامنے جانا، یعنی سیشن جج کی اتنی تھی کہ وہ گھبراتے تھے اس سے جانا. جی ہاں.
آج یہ حالت ہے کہ چیف جسٹس تک سگے ٹینٹ پنجابی کے صحیح بات ہے. آج ان کی حالت یہ ہے کہ کوئی ان کی بات کو سننا پسند نہیں کرتا، اور ان کے جو سنتے یہی تھے کہ جج کا ہمیشہ قلم بولتا ہے. جی ہاں. یہاں تو جج نے قلم تو چھوڑ دیا، قلم چھوڑ کے وہ گلیوں بازاروں میں ہیں، جیسے کمیٹی والے نہیں چھاپے مار کے سڑکوں پہ اور دکانوں پہ، اس طریقے کا کام جو کمیٹی والوں کام وہ ججوں نے لے لیا ہے. تو میں سوال آپ دونوں سے یہ ہے کہ عوام پہ تو ہم ڈالتے ہیں، عوام سے آپ بھی پس رہے ہیں، کچہریوں میں کچھ طرح کچھ مقدمے لڑتے رہتے ہیں. میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو سپریم کورٹ بہت بڑا ادارہ ہے، اس کے آگے عدالت کوئی نہیں ہے پاکستان میں. ان کے جو جج آپس میں ایک دوسرے سے گرباں ہو چکے ہیں. فیضیتا کا کیس دیکھ لیں، تصدیق کا دیکھ لیں، یہ سارے کیس آپ کے سامنے ہیں. تو یہ سپریم کورٹ کا جو اب حشر کیا اور ہو رہا ہے، اس میں کون قصوروار ہے؟ عوام قصوروار ہے. آپ تو کہتے ہیں جی کہ عوام جیسے میں کیوں جائیں، لیڈروں کیوں جاتے ہیں؟ عوام کو آپ بار بار کہتے ہیں کیوں جاتے ہیں؟ جو آتے ہیں، جو اگر پاکستان میں ایسا کوئی قانون پہ عمل کرنا والا ادارہ ہو تو یہ کیوں ہو؟ یہاں انگلینڈ میں آپ رہتے ہیں، یہاں پر ہے نا کہ عدالتوں میں انصاف ملے گا، تو ڈرتا کوئی قانون نہیں توڑتا. بالکل بالکل وکیل چھوڑو، جج خرید لو. جی ہاں. وہاں پہ یہ آتا. تو ان عدالتوں کو کام زمین پہ لانے والا کون شخص ہے؟ کنہوں نے یہ سب کچھ کیا اور کیوں کیا؟ کس بنیاد پہ کیا؟ کیا پلاٹوں کی وجہ سے کیا یا کوئی اور کسی بات پہ کیا؟ یہ میں آپ سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ ان میں قصوروار عوام کو نکال کے اور کون ہے ان سے بتائیں. بالکل بالکل صحیح، بالکل صحیح. بالکل 17-18 جج ہوں گے سپریم کورٹ میں یا کچھ زیادہ. اس کے ہائی کورٹ کے اس کا ایک پروسیس ہے. اور وہ جیسے آپ نے یہاں کی عدالتوں کی بات کی تو چرچل نے دیکھے وہ کیا ایک جملہ ایک تاریخی بن گیا ہوا ہے کہ جی ہمارا ملک بچ جائے گا اگر عدالتوں میں انصاف مل رہا ہے. ایک جنگ کا سما ہے. چرچل نے یہ نہیں کہا کہ فلاں جرنیل ہے ہماری کمانڈ میں، فلاں جو بریگیڈ ہے وہ ٹھیک کام کرے. نہیں، اس نے جنگ کے سما میں یہ کہا کہ عدالتیں ہماری کام کر رہی ہیں تو پھر ہمارے ملک کو خیر ہی خیر ہے. تو یہ صورتحال دیکھ لیں. تو یہ جو بات انہوں نے کی نقوی صاحب نے، ٹھیک ہے، جج تو عوام نہیں لگاتے. جج جو حلف وہی بات کہتے ہیں کہ چلیں یار، ایک منشیات پہ عادی لت پت جو بندہ وہ چلا جاتا ہے، بیمار ہے، وہ اپنے آپ کو کاٹ رہا ہے، وہ ہیروئن کا نشئی ہے، یار جس کے پاس وہ علاج کروانے جاتا ہے ڈاکٹر کے پاس، اس کا تو کام ہے کہ علاج کرے اس کو. اس کا یہ کام تو نہیں کہ وہ ایک اور جیب سے پوڑی نکال کے اس کو دے کے ٹھیک ہے بھائی تو اور مر جا. تو یہ چیز ہے. یہ کچھ علاج کرنے والے جو ادارے ہیں، چاہے وردی میں ہیں، چاہے ججز ہیں، چاہے ایون سیاستدان بھی حلف اللہ پاک کا لے کے اٹھتے ہیں، کہتے ہیں ہم یہ کر دیں گے، تو یہ تو سدھر جائے. 400-500 بندے ہیں ٹوٹل. جی اگر اس کی حقیقت جاننی ہے نا، اس کی حقیقت کے اندر کتنا ظلم ہے، تو کبھی کسی ایسے آدمی کا انٹرویو کیا جائے جو بے گناہ بند ہوا اور جس کی ضمانت لینے والا کوئی نہ تھا. ایسے آدمی کا انٹرویو کر کے دیکھیں جو سائیکل کی چوری کا کیس ہو، جس پر اور وہ بند ہو کوئی 20-25 سال سے. بھائی صاحب پھانسی لگ گئی ہوئی ہے، پھانسی لگ گئی ہے اور بعد میں ضمانت کی بھی آ رہے ہیں، آرڈر آ رہے ہیں. پھانسی پہلے لگی ہوئی ہے، بعد میں ضمانت پاس ہو رہی. وہی میں کہہ رہا ہوں کہ ان کیسز کو رکھے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو انصاف کی کرسیوں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا، یہ کس قدر ذمہ دار ہیں، کس قدر ان کے گلے پر انسانیت کا خون ہے. یہ آسان کام نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ ایک منصف بن جائیں اور آپ کی جیلوں کے اندر ہزارہ بے گناہ قیدی پڑا ہوا سسکیاں لے رہا ہو اور آپ کو خبر نہ ہو، اور آپ سیاست دانوں کے انگلیوں کے اشاروں کے اوپر کبھی مدینے پہنچے بھاگتے ہوئے، کبھی لندن پہنچے، اور ان کے لیے جس طرح کے ہاتھ کی چھڑی کے اشارے پر بندر ناچ رہا ہوتا ہے، اس طرح سے جو ہے وہ آپ اپنے اداروں کا مذاق اڑاتے پھریں. تمام ادارہ معزز، اس کی عدالتیں معزز، اس کا قانون معزز ہمارے سر آنکھوں پر، مگر چند لوگ جو کرپٹ ہیں ان کو کرپٹ کہا جائے گا، تمام لوگوں کو نہیں. تو جو کرپٹ ہیں ان کو ضرور کرپٹ کہنا چاہیے، اور جو یہ جا کے ڈیلے کرتے ہیں ان کو کسی طور سے نہیں بخشنا چاہیے. تو ان دو چیزوں کو علیحدہ کر کے بیان کرنے کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ کہ جی عدلیہ پہ حملہ کر رہے ہیں، عدلیہ میں بیٹھے چوروں پر عدلیہ کر رہے ہیں، جو عدلیہ کا وقار مجروح کر رہے ہیں، جو لفظ عدالت کی توہین ہے، لفظ عدالت اس کی توہین ہے. جی ہاں. اور جیسے ہم نے شروع میں کہا نا کہ ہر ایک چیز ایشو ٹو ایشو اس پہ بات ہو رہی ہے،
اور جیسے یہ آڈیو جسٹس نثار کی ہم بات کر رہے تھے کہ یہ والی آڈیو ٹوٹے جوڑے ہوئے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ اب جسٹس نثار جو ہے وہ صادق امین ہم نہیں قرار دے دیں گے. ہو سکتا ہے ان کے کوئی اور ایشوز ہوں, یا جو جس طرح سے وہ کام کر کے گئے ہیں, یا جس نے عمران خان کو صادق امین قرار دے دیا ہے, تو پھر اور جیسا ڈیم بنایا ماشاء اللہ, ڈیم بنائے دو چیزیں عالی شان ڈیم بنا کے گئے ہیں وہ. یا ہم اس معاملے میں ان کو کہہ رہے تھے ہاں کہ یہ آڈیو ٹوٹے جوڑے ہوئے ہیں. باقی اس میں وہ ماشاءاللہ اس میں ہم نے ان کو یہ نہیں کہہ دیا کہ وہ اب پاک صاف ہو گئے. یہاں پر ہم صادق امین کسی کو نہیں کہیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, علیہ السلام مدد. جی مولا علی مدد اشتیاق بٹ صاحب, شکریہ بھائی. فاروق بھائی آج محنت کا مزہ آ گیا ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. بہت شکریہ. اتنی طاقت ہے آپ کے پروگرام میں کہ 1 گھنٹے سے ماشاءاللہ میں فون پہ بیٹھا ہوں, میں تالیں گر رہا ہوں, 250 سے اوپر چلی گئی. ہو ہمیں جرمانہ ڈال دے جی, ہمیں جرمانہ ڈالے اور ہم پھر اپنے پروڈیوسر صاحب کو جرمانہ ڈالیں گے. نہیں یہ تو یہ لائن خراب تھی جو ہے نا طاقت ہے نا. اچھا جی, تو آپ کے پروگرام کی طاقت ہے کہ ساری دنیا کی اویئرنیس دیتے ہیں, اور مجھ جیسا ایک ناچیز بندہ آپ کی باتیں سن رہا ہے. اور ماشاءاللہ موسی بھائی نے سب سے پہلے جو بات شروع کی تھی, تو پہلے تو بہت سی دعائیں ہیں ملک پاکستان کے لیے اور اس عوام کے لیے جو صحیح جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی ہے اور صحیح وہ ایمانداری سے کام کرتی ہے, ان کے لیے جہنم میں. بالکل یہ ڈنکے کی جوڑ پہ کہوں گا. جی بالکل صحیح, بالکل صحیح. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے, دیکھتے ہیں. آج میں بس کچھ 2-4 باتیں کر کے جلدی ختم کروں گا. جی جی. کہ ریاست جموں کشمیر آج سے نہیں فاروق بھائی, جی 72 سال سے خون کی وادی ہے ہماری ریاست جموں کشمیر, اور یہ ایک طرف نہیں دونوں طرف. بالکل صحیح. جس طرح ہم کچھ الفاظ آتے استعمال کرتے ہیں تو لوگ ہمیں, ایک تو ملک پاکستان کے اندر یہ ختم ہونا چاہیے کہ اشتیاق بٹ غدار ہے جی, فلاں کافر ہے جی, فلاں خیریہ ہے جی, اس کو دائرہ اسلام سے نکال جو جی, وہ کتنے پڑھنے والا صحیح ہے, وہ غلط ہے. نہیں جی, سچ بولے اگلا چاہے جو مرضی کہے, اس میں سچ بولنے والے کو کوئی نہیں گھبرانا چاہیے. بڑا جو ظلم ہے نا یہ پاکستان کی بربادی کا یہی ہے کہ فلاں کو مار دو, یہ صحابہ کو نہیں مانتا. نہیں مانتے بھائی, آپ کیا لگتے ہیں نہیں ماننے, کیا قتل کر دیں گے؟ کیا نبی نے کسی کو قتل کا حکم دیا ہے؟ اسلام کی بات کرے نا, تو جب اسلام کی بات کرتے ہیں تو جب خلافت پہ قبضہ ہوتا ہے, نبی کو چھوڑ کے بعد کے جانے والوں کی بات ہوتی ہے تو تکلیفیں ہو جاتی ہیں. تاریخ میں ہے تو پھر کوئی اس کو اقرار کرے کیا ہے. فاروق بھائی صحیح, آج دنیا ہے, اس کو علم کی نظر سے دیکھو, اس کو تاریخ کی نظر سے دیکھو, اس کو دیکھو کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے. صحیح. دنیا کہاں پہنچ گئی ہے, ترقی کر رہی ہے. جرائم ساری دنیا میں ہے فاروق بھائی, ہم بالکل میں بیٹھے ہیں, یہاں جرائم نہیں ہے. یہاں آپ گاڑی, آپ اشتیاق بٹ صاحب تھوڑا سا شیشہ کھلا چھوڑا ہے نا گاڑی کا, تو اگلے وہ توڑ تاڑ کے یا بلکہ نہ بھی کھلا چھوڑ کے آئیں, ذرا تھوڑی سی ویرانی سڑک ہو تو توڑ تاڑ کے چلے جائیں گے. ہم جو مودی حکومت کی اور ریاست کے اندر جو آرمی ہے, جو پولیس نے, جس نے ابھی وہ بچی کی وائرل دیکھی ہے نا آپ نے فاروق بھائی, جی جی, خدا کی قسم اس کے سب سے بڑے گناہگار ہم کشمیری ہیں. ہم کشمیری ہیں جو انٹرنیشنل دنیا میں بیٹھے ہیں اور ان سیاستدانوں کے تلوے چاٹتے ہیں. خدا کی قسم میں دعوے سے کہتا ہوں, یہ میرے جذبات ہیں, وہ میں دیکھی نہیں جاتی وہ بچی کی باتیں. لیکن یہ ظلم 72 سال سے ہو رہا ہے, دونوں طرف سے ہو رہا ہے. ہاں وہاں مارے جا رہے ہیں, یہاں مارے نہیں جا رہے, چلو اس کو پابند سلاسل کیا جا رہا ہے. ابھی آپ نے کل دیکھا کہ جو وہ کیا کہتے ہیں ان کی وہ کانفرنس ہوئی ہے, میں نام ان کا بھول گیا جی, آسما جہانگیر, وہ جو آسما جہانگیر صاحبہ, جی. ہمارے پاس ایک کلپ ہے بابا جان کا. اگر کسی پاکستانی چینل کو ہمت ہے تو وہ دکھائے اس کو بابا جان نے وہاں کیا بولا, سریام بولا اور کیا کہہ رہا ہے. اگر کسی پاکستانی چینل کو اگر یہ ہمت ہے تو وہ بابا جان کا کلپ لائے, جن کو عمر قید کی سزا دے دیا گورنمنٹ آف پاکستان نے, وہ بھی الیکشن جیت گیا گلگت بلتستان کے ہاتھ میں. تو خدا کے لیے اپنے ملک کی ترقی کی بات کرو. ہماری ٹوٹلی 2 ڈیم گورنمنٹ آف پاکستان اور ہماری نام ناد لولی لنگڑی گورنمنٹ نے بنائے, اور اس کی ٹرائل کے لیے بجلی آئی ہے کوٹلی کے اندر. خدا کی قسم اتنی عوام خوش ہوئی ہے, لیکن صرف ٹرائل کے لیے 2 دن, آج 1 ہفتہ ہو گیا بجلی بند ہو گئی ہے. تو اس کا نقصان کس کو ہوا ہے؟ وہ اسلام آباد روشن ہو رہا ہے, کراچی روشن ہو رہا ہے. خدا کے لیے یہ چیزیں بند کرو. اور یہ کہو اگر کوئی پاکستان کے اندر کوئی واقعہ ہوگا, یہ ہندوستان نے کرایا, یہ راہ نے کروا دیا ہے, اگر وہاں ہو گیا یہ ISI نے کروا دیا ہے, یہ ختم کرو باتیں.
یہ انسانیت کا قتل دونوں طرف ہے فاروق بھائی. میرے جذبات ہیں، خدا کی قسم ہم ان کشمیریوں کے شانہ بشانہ ہے، لیکن اب لوگ تانے دیتے ہیں بھائی اب بندوق کیوں نہیں اٹھاتے؟ اور بندوق سے یار آزادی حاصل ہوگی آپ کو؟ نہیں ہوگی بندوق سے آپ کو آزادی. خدا کی قسم یہ دنیا ہے، آپ ٹیبل پہ بات کریں، حق کی بات کریں، سچ کی بات کریں، مانے کوئی نہ مانے، یہ اس کا عقیدہ ہے، لیکن فتح ٹیبل پہ ہوگی. آواز بلند بندوق کرنی سے چاہیے. دنیا فتح نہیں ہوتی فاروق بھائی. بالکل اگر صحیح بندوق سر. سے ہوتی تو سیکنڈ خلیفہ نے کتنا کچھ فتح کیا تھا. سیکنڈ خلیفہ مسلمانوں کا یہ کتنا فتح کیا تھا طاقت کے زور پہ. 20 سال رہ کے آئے، اشتیاق ساری بٹ بھائی، دنیا وہاں پہ رہتی ہے افغانستان میں. اشتیاق نہیں جی مانتی ہے نا، جی ہاں طاقت سے نہیں کچھ بھی ہو سکتا. صحیح ہے سر. ملکوں کو سوچنا چاہیے، وہ ہندوستان ہے، پاکستان ہے، ان کی آرمی ہے، ایجنسیاں ہیں، ISI ہے، RSA ہے، کیا وہاں کے وہ فاروق عبداللہ اور محبوبہ مفتی جو صدیوں سے جو ہے نا ہندوستان کی جو ہے نا وہ تلوے چاٹ رہے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے نا کہ آزادی طاقت سے نہیں ملے گی. آزادی عوام کا حق ہے، وہ حق ہم لے کے رہیں گے، چاہے وہ اس بار ہو یا اس بار ہو. بالکل سب سے صحیح. بدبخت قوم کشمیری ہے جو اسلام آباد بیٹھتی ہے اور دلی بیٹھتی ہے. خدا کی قسم ان کشمیریوں کو شرم آنی چاہیے. جب بالکل مجھ صحیح. جیسے بندوں کو یہ لوگ پاکستان کے ان پڑھ لوگ جائل جو تانا دیتے ہیں نا، بھائی آپ پاکستان کا کھاتے ہیں، آپ پاکستان میں ٹریول کرتے ہیں، اسلام آباد کا ایئرپورٹ استعمال کرتے ہیں، شرم آنی چاہیے ان کو کہ ہم ٹیکس ادا کرتے ہیں، ٹیکس دیتے ہیں، پیسے دیتے ہیں، کرایہ دیتے ہیں. بالکل ٹھیک صحیح. ہے. اشتیاق صاحب سے ایک بات کہوں گا. میں رہ سکتے ہیں. ہاں آپ کی بات نہیں سن پائیں گے وہ. جہالت کی بات ہے نا، بوسی بھائی نے یہ بات درست کی ہے کہ میں اس کے ساتھ تائید کرتا ہوں. ہمارے صحیح ہے. دونوں ملکوں کے اندر جہالت انتہا درجے کی ان لوگوں کے اندر ہے، چاہے وہ دین کے ٹھیکیدار ہوں، چاہے وہ سیاست کے ٹھیکیدار ہوں. صحیح خدا ہے. کے لیے اس ملک کو سنوارو، سنوارنے سے ہی آپ کا ملک ترقی کرے گا، ورنہ آپ جہنم کے کھڈے میں جائیں. صحیح ہے. صحیح ہے اشتیاق بٹ صاحب. مولا علی مدد. جی موسی بھائی. اچھا، میں اشتیاق بٹ بھائی اب آن ایئر تو سن پائیں گے نا، چونکہ فون پہ ظاہری بات ہے وہ میری آواز اچھا نہیں جاتی ان کو. کالز آ رہی ہیں اب لگاتار. تھوڑا میں کالر سے بھی کال کہوں لے گا لیں، ذرا کال لے لیں، مقصد رکھیں. نہیں آپ بتائیے، کال لے لیں، آپ کال لے لیں. بتائیے. لے لیں. اشتیاق بٹ بھائی، اس میں کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے نا، اس کی ایک وجہ، ایک بہت بڑی وجہ ہے. کشمیری ایک جگہ پر نہیں ہے، اور ان تمام چیزوں کو اگر حقیقت پسندانہ جائزہ لیا جائے، شاید بات سخت ہوگی، مجھے شاید نہیں کرنی چاہیے، مگر حقیقت یہی ہے. کشمیر کے اندر جس قدر اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والوں کو ستایا گیا اور ان کے گھر چلائے گئے. کشمیر میں ایک جگہ ہے، تاریخی اعتبار سے میں بات کر رہا ہوں، کشمیر میں ایک جگہ ہے جس کا نام ہے مربل، جس کو آج کل علی پارک کہتے ہیں. وہاں پر اس کے اندر ایک حوض ہے، جہاں پر جس طرح داعش نے اسپائکر کیڈٹ اکیڈمی میں 1600 لوگوں کے سر کاٹے تھے، اسی طرح وہاں ہزاروں مومنین کشمیریوں کے سر کاٹے گئے، اور یہ ایک مرتبہ نہیں ہوا، وہاں پر 10 مرتبہ ہوا. ہماری خانقاہیں، مسجدیں، امام بارگاہیں، بچے، زندہ لوگوں کو خانقاہوں میں بند کر کے سوختہ کر دیا گیا. یہ ایک بار نہیں ہوا، یہ 10 بار ہوا. اس کی آج تک معافی نہیں مانگی گئی ہے. جب تک اس کی معافی نہیں مانگی جائے گی اور اپنے اسلاف کے کیے ہوئے ان کالے کرتوتوں پر لعنت نہیں کی جائے گی، کبھی بھی کشمیر میں سکھ کا سانس کوئی نہیں لے سکے گا. یہ آسمانوں سے نازل ہوا وہ عذاب ہے، اور یہ نہیں ٹلے گا جب تک ان مظلوموں کی، آپ سوچیں کسی انسان کے اوپر کہ اس کو ایک بلڈنگ میں بند کر دیا گیا اور اس پر آگ لگا دی گئی ہو، اور اس کو یقین ہو کہ دھواں پھیلے گا اور میں جل کے اس کے اندر مر جاؤں گا، پگھل جاؤں گا، میں اس کے اندر سوختہ ہو جاؤں گا، راگ بن جاؤں گا. اس کی اٹھی ہوئی بددعائیں آسمان کی طرف وہ خالی نہیں جائیں گی. جو لوگ تاریخ کشمیر کی جانتے ہیں وہ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں حیدر علی کاشغر نے وہاں کیا کیا، اور اس کے بعد 10 مرتبہ جو ہے وہ شیعوں کو ویران کیا گیا. اور آج تک شدت پسند سب سے زیادہ تکفیری کشمیر میں پایا جاتا ہے، اور آج بھی وہ اپنے باپ دادا کی کیے ہوئے جرائم کو جرم نہیں کہتے. جب تک وہ جرم نہیں کہیں گے، کشمیر سے نحوست کے سائے نہیں اٹھیں گے. اس پوائنٹ کو بھی مد نظر رکھا جائے ذرا. بالکل صحیح، بالکل صحیح. جی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فروخ بھائی، میں نواز بٹ. جی نواز بٹ صاحب، شکریہ سر، ویلکم. جی شکریہ. تو آغا صاحب کی خدمت میں بھی، آپ کی خدمت میں، اور ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں سامع عقیدت. مہربانی. وعلیکم السلام. کون سے مارکی کی بات کر رہے تھے آپ؟ کون سے؟ پاکستان میں تو بچپن سے لے کے اب تک، اب تو شکر اللہ کا ادھر بھاگ کے آ گئی ہیں، ادھر نیشنل بن گئے ان کے، لیکن وہ مافیا سب سے بڑا مافیا پولیس مافیا. اس کے بعد اب کوٹے بن گئی ہیں، جسٹس بن گیا ہے. جسٹس آیا تھا جو پچھلے حال ہی میں آیا تھا، نثار اسے پیسہ اکٹھا کیا لندن سے، ادھر سے، درد سے، اور لے کے بھاگ کے چلا گیا. اللہ تیری جاری. یہ ان کے کردار ہیں. اقبال بڑا پردیشک ہے، من باتوں میں الٹا. میں اکثر شعر پڑھتا ہوں، جیسے
اقبال بڑا بےشک ہے، من باتوں میں مو لیتا ہے، گفتار کا غازی تو بنا کردار کا غازی بن نہ سکا. ان کے کردار کدھر ہے؟ لیکن ان کے کردار بد کردار لوگ ہیں یہ. جیسے خوب بھائی بات یہ ہے، میں شٹر کی بات کرتا ہوں کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ وکیل کیا ہے؟ جھوٹوں کے سردار. یہ تو جھوٹ چلتا ہے، اسٹارٹنگ چلتا ہے، اس کے بعد جج بنتی ہے، چیف جسٹس اور لوور اپر کمپنی جو بنتی ہے، سب چور ہیں. یہ پورا نظام، پورے کا پورا نظام درست کرنا پڑے گا. وہ لوگ غربت میں مبتلا ہے اس وقت، اور شکر اللہ کا ہمیں بھی نیشنل پاکستان کا شہری ہونے کا اقرار انہوں نے کر لیا ہے. لاکھوں کروڑوں کے سال سے پیسے بھیجے ہم نے، بالکل کر لیا ہے. چلے میں شارٹ اینڈ سویٹ بات میں بہت مہربانی، بہت مہربانی. آپ بیرون ملک پاکستانیوں کو ووٹ کا حق ملنے پہ بٹ صاحب جو ہے وہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے. اچھا، بٹ صاحب نے جو وہ بات کی نا آسما جہانگیر کانفرنس کے حوالے سے، 2 دن وہ کانفرنس ہوئی. پہلا دن کافی کڑک رہا. علی احمد کور صاحب نے جو تقریر کی اور اس میں جو جملہ تھا، نعرے بازی تھی، ایک جرنیل، اور ایک یعنی کہنے کا مقصد ان کا یہ تھا کہ عدالتیں جو ہیں وہ انفلوئنسڈ ہیں، یا ایک جرنیل جو چاہے وہ کر لیتا ہے. لیکن اس کے جواب میں جو موجودہ چیف جسٹس ہیں، ظاہر ہے پچھلا پاس تو بالکل یقیناً ہے، جو بھی جرنیل آیا ہے اس نے چیف ایگزیکٹو بن گئے ہیں. ان کے اس مارشل لا کا جو اقدام تھا اس کو سیکنڈ کیا ہے، بلکہ مہر قانونی لگا کے ججوں نے دی ہے. یہ بالکل صحیح ہے. اور اب بھی یہ جو معاملات ہیں بعض مشکوک ہمیں نظر آتے ہیں کہ کیسے ہو گیا. لیکن اس وقت جو چیف جسٹس ہیں گلزار احمد صاحب نے تقریر میں کہا کہ اس وقت ان کے پاس اگر کوئی ثبوت ہے ایسا کہ وہ انفلوئنسڈ ہیں، یا ایسا ان کی عدالت میں انہوں نے اپنے تجربہ شیئر کیا کہ کوئی ایسا معاملہ جو ہے وہ ان کے سامنے نہ ہوا ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر ہم پہ پریشر آیا بھی تو پہلے بھی چھوڑا تھا، جیسے مشرف دور میں کچھ ججوں نے حلف اٹھانے سے انکار کر دیا تھا پی سی او پہ، اور آئندہ بھی چھوڑ دیں گے. تو اس قسم کی فضا تو پہلے دن تھی. اور دوسرے دن جو رہنما آئے، اور وہاں پر جیسے اشتیاق بٹ صاحب نے کچھ کشمیری رہنما تھے، منظور پشتین تھے، اور سندھ کے کچھ لوگ تھے. ٹھیک ہے، ہمارا جو مین میڈیا تھا انہوں نے بہت کم چیزیں دکھائی، لیکن جو سوشل میڈیا ہے، یوٹیوب ہے، وہاں پر یہ سلسلہ جاری تھا. اور دوسرے آخری دن ایک اور ایشو بنایا گیا کہ نواز شریف صاحب کا جو خطاب تھا، وہ اس دوران جب ان کی لنک، اب ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، بعض اوقات ہمارے سگنل غائب ہو جاتے ہیں، تو جب میاں صاحب کے سگنل غائب ہو گئے تو یہ منتظمین کی طرف سے کہا گیا جی دیکھیں ہماری وہ تاریں کاٹ دی گئی ہیں، اور حکومت نے اس میں رکھنا ڈالنے کی کوشش کی ہے. اور باقاعدہ بی بی سی اور بڑے بڑے انٹرنیشنل جو میڈیا جو ہے وہ جو پاکستان کی طرف وہ انتظار میں ہوتے ہیں سلپ فیلڈرز کی طرح، اگر کوئی کیچ آئے ہم پکڑے وہ ہوا میں اچھالیں. تو انہوں نے خوب اس چیز کو اچھالا. تو خاص اسی ٹائم پہ میں بھی ایک سوشل میڈیا پہ وہ کوئی چینل جو ہے وہ اس کو سٹریم کر رہا تھا. تو مجھے حیرت ہوئی بھائی، میں بھی ادھر ہی بیٹھا ہوں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر اس ہال کے اندر انٹرنیٹ کا کنیکشن کاٹ دیا جاتا ہے تو وہیں سے این سٹریم جو ہو رہا ہے، وہاں کا جو سٹریم ہو رہا ہے وہ میں یہاں پہ دیکھ رہا ہوں، وہ نہیں چل رہا. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہاں پر جو انٹرنیٹ کی سہولت جیم ہو جائے، جیمز لگ جائیں، تارے کٹ جائیں، تو وہاں سے پھر سٹریم کیسے ہو سکتی ہے کہ ہم دنیا بھر میں وہ سب چیزیں دیکھ رہے ہیں. تو اس قسم کی کچھ سستا ایک اپنے آپ کو وہ، اور میاں صاحب نے اس سے بڑا کیا تیر مار لینا تھا جو گجرانوالا میں انہوں نے جلسے میں مارا، یا کوئٹہ میں مارا. کیا کچھ وہ پہلے نہیں کہہ چکے جو اس وقت حکومت جو ہے ان کی بات کو دبانا چاہتی تھی؟ تو ایک مشہوری کا ایک سٹنٹ تھا جس کو اٹھانے کی کوشش کی گئی. اور وہ صحافی بھی وہاں پہ موجود تھے. اور آج آسما جہانگیر کی بیٹی جو ہے وہ ایک چینل میں بتا رہی تھی جی بڑی دور دور سے لوگ آئے تھے، صحافی آئے تھے، سبی سے آئے تھے، خیرپور سے آئے تھے. تو بہت اچھی بات ہے کہ وہاں پر کچھ جو زخمی صحافی ہوئے ہیں، اسد طور تھے، حامد میر تھے، اور متی اللہ جان صاحب تھے، اور کچھ ایک دو لوگ تھے. تو کاش اگر عزیز میمن کے بھائی کو بلا لیتے جو تو شہید ہو چکے ہیں. اگر آپ واقعی آزادی اظہار کے حوالے سے آواز بلند کرنا چاہتے تھے تو کیا یہ اچھی بات ہے عزیز میمن جو وہاں سندھ میں شہید ہوئے ان کے کسی وارث کو، ان کے بیٹے یا بھائی کو بلا لیتے جو اس وقت انصاف کے متلاشی ہیں. تو یہ چیز ہے، کچھ بھی موسوی بھائی ہو رہا ہے
उसके पीछे कहीं ना कहीं अपना जाती एजेंडा है, जाती बयानी का एजेंडा है, स्पॉन्सर्ड एजेंडा है। सही अच्छी बात करते करते भी आपकी रैपर चढ़ा के अपनी गोली बेचने के चक्कर में होते हैं। ये काबिल अफसोस चीज है। जी मियाँ साहब का जो स्कीम वाली बात की वो तो आपने बिल्कुल वाजे कर दिया, वो दूध का दूध पानी का पानी सामने ही है कि वो बिल्कुल टेक्निकल बात है ना कि मतलब अगर वहां से काटा गया है तो जहां से मेन स्कीम हो रहा था वहां से तो जा सकता, तो 10 और जगहों से लोग उसको सुन सकते थे। वो तो आपने एक प्लानिंग भी की, तो बड़ी अधूरी और भोंडी प्लानिंग अजीब की, बात, वो बहरहाल अजीब सी की। मतलब अगर करनी थी ऐसी प्लानिंग तो ढंग की कर लेते भाई। बहरहाल खैर जो इससे पहले करते चले आए हैं, जिस तरह से पैसा निकाला और या बड़े आप बल्कि कहते हैं पहले दिन अल्हम्दुलिल्लाह यूसुफ भाई एक असल जिला में ये होता है ना, नहीं। असल में मुकर्रीन का आपको पता होता है कि कोई भी एक जलसा हो रहा है, कोई तकरीब हो रही है, कोई कॉन्फ्रेंस है, तो कोई पहली तकरीर अगर हिट जाए तो अगला मुकर्रर यही सोचता है कि यार ये इतना वो काम उसने हो गया, दाद ले ली या इतना एक पीक पे पहुंच गया, अब मैं क्या अब मैं क्या पढ़ूं या करूं, मैं क्या बोलूं। तो मियां साहब क्या वो बोलूं। पहले दिन कुर्द साहब ने जो एक बम चलाना था, एक जर्नल वो सब कुछ कर चुके थे। अब मियां हाँ साहब मैं ने भी कहा खुद पे कि आता हूँ। अगले दिन मैंने क्या करना है। मैं एक हाँ कॉल ले मैं लूं, भी खुद पे फिर आता हूँ। आपकी राय लेता हूं। एक कॉल ले लूं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी जल्दी से बहन, सारा जल्दी टाइम से। ले रही हूँ। जी एक मेरा बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट था जी कि शिमली डैम, रावल डैम, मंगला डैम, तरबेला डैम, क्या इसका नाम है, एक इस्लामाबाद में खानपुर डैम, जी 7 डैम सिर्फ अयूब ने बनाए। ये जो 4 बत्तियां जल रही है ना, ओ ये डिक्टेटरों ने बनाई है। और पूरी तारीख का जो कर्जा था उससे डबल इमरान खान ले चुका है 3 साल में। ये इन्होंने पसपाई की है, फौज की पसपाई कर रहे हैं। मुल्क दुश्मन है ना, मुल्क के साथ जो वफादार हैं वो वफादारों की उनको पहचान है। ठीक है, 10 डैम जो बनाए हैं, आज जो 4 बत्तियां जल रही है ना, वो वो उसी शख्स ने डैम की बनाए। वजह और से। आज तक ये डैम नहीं बने। ये जो सुपर पावर पॉलिटिकल पावर है ना, उसका ये सुपर प्रिंस जो अभी बना हुआ है इमरान खान, सुपर प्रिंस इसको कहूंगी। ये पूरी दुनिया का सुपर प्रिंस बनता है सिर्फ बातें करने तक। और अपनी चलें, आपका पॉइंट आ गया बहन, आपका पॉइंट आ गया, बिल्कुल उसका एहतराम है। जो 4 बत्तियां जल रही हैं बिल्कुल सही है, लेकिन जो 16 बत्तियां बुझी हुई हैं, अयूब खानी के पेटीबंद भाइयों ने जो सियासतदान पाल के हमें दिए थे ना, जो हम पे लादे थे नहीं नवाज शरीफ और जो साहब, तो फातिमा उसी जिन्ना के वजह साथ से किया, वो जो लूट के ले गए, और उस जो वजह से फातिमा हमारी जिन्ना के 16 साथ किया, बत्तियां बुझी हुई हैं। वो उसी नहीं वजह से और ये जो मामला फातिमा हुआ जिन्ना के ना। साथ किया, तो नहीं क्रेडिट और जो जो है वो फातिमा बैठ जिन्ना के अलग साथ चली किया, गई, वो एक अलग चीज जो है। जो नहीं मतलब असल चीज वही है जिसने मुल्क बना के दिया, उसके साथ नमक हरामी की जो मोहतरमा फातिमा जिन्ना के चल साथ वही ना, जो सलूक प्लस रखा पॉइंट गया, नेगेटिव उसको साइड, कहाँ लेके जाएंगे। हाँ बिल्कुल और सही। क्या। तो इतना वो मियां वहीं साहब से का तो कोई आज वो कह रहे मोटरवे हमने जुर्म बनाया का था, हम क्या कर सकते हैं फिर। जुर्म का आगाज हुआ ना, मोटरवे तो बनाना था आपने, आपने अनाउंस किया था, आपको कौम ने पैसे दिए थे, जी पैसा जी पाकिस्तान का था, मोटरवे बना के कोई एहसान बिल्कुल। तो नहीं किया ना, अपनी जेब से थोड़ी बनाया। तो बार तो ये अगर इन्होंने 4 डैम बनाए हैं तो इन्होंने हुकूमत पे कब्जा भी किया, जमहूरियत का शफूत भी मारा, और मोहतरमा फातिमा एक जिन्ना की तौहीन भी की, वो इस दुनिया से गुजर भी गई। तो ये सारे काम भी तो ओन करे ना, उनके हिमायती ये भी तो कहें कि जी बड़ा मेरी तीर मारा है कंपैरिजन, जिसने मुल्क पाकिस्तान तोहफे में दिया था, उसका गला घोट दिया। बताएं ना, फिर आप बोलें साफ साफ बात, वरना फिर हम बोलेंगे। बहरहाल मैं अली मोहम्मद कुर्द की बात कर लूं अगर कॉलर है तो। कॉलर, हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व बरकातहू। फारूक भाई, आपको रली भाई और व्यूज को प्यार और दातरा सलाम। जी क्या मेहरबानी, कर रहे हैं? जी जी एक शुक्रिया। दो बातें करने की इजाजत दें तो। जी थोड़ा टाइम शॉर्ट रहेगा, जल्दी से सर। आपने बड़ी तफसील के साथ आप दोनों भाइयों ने आज प्रोग्राम किया, खुल के बातें की हैं। जी जी अफसोस ये है भाईजान कि कौम तकसीम है, जी सियासतदानों ने तकसीम करके रखी है। मैं आज की मीडिया की एक मिसाल देता हूँ। जी वड़ाई साहब टीवी पर थे और सलीम साहब भी, तो उनसे सवाल किया गया, एक प्रोग्राम था रिपोर्ट चले जो भी था बात बयान करें सर। जी वड़ाई साहब से पूछा गया कि अदालतों ने जो फैसले किए, उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ की तकरीर बैन है, लेकिन उसके बावजूद अदालतों के फैसले के बावजूद उसको सुनना चाहिए था। ठीक है। भाई असल में बात क्या है कि ये कौम तकसीम हो चुकी है। जिन लोगों ने अच्छे काम किए
इस मुल्क के लिए, जैसा कि वो आपकी खातून लास्ट कॉलर ने कहा कि अयूब ने काम किया, मुशर्रफ ने इस मुल्क के लिए काम किया, या तो आप रेफरेंडम करा लें पाकिस्तान में कि फौज को आना चाहिए या सिविलियन को रहना चाहिए। सिविलियन की ये बात है कि कर्जा खाकर चले गए नवाज शरीफ और जरदारी के दौर में जो लास्ट इनका दौर था, अपनी तो इजाजत दीजिएगा, सबसे ज्यादा बिजनेसमैन पाकिस्तान के निकले और इस मुल्क में बैरून ममालिक लोग अपनी दौलत लेकर बाहर आ गए। देखिए शाह साहब, वो अब देखिए ये काउंटर बात करनी पड़ती है ना शाह साहब के, आपने कहा ना फौज ने काम किया, ठीक है, ये कर्जा, ये हत्थे चढ़े हुए थे ना 99 में, मुशर्रफ साहब के हत्थे चढ़े हुए थे, क्यों छोड़ दिया इन दोनों को? एनआरओ किसने दे दिया था? प्लीज एक सेकंड दीजिएगा। ये तो आपके कायद कहते हैं, इमरान खान भी ये मानते हैं कि एनआरओ देना मुशर्रफ की गलती थी, बल्कि काबिल जुर्म ये बात थी। उसकी गलती थी, लेकिन कर्जा वो IMF का कर्जा वो पे करके गया था, थोड़ा सा ना होने के बराबर था। सर चले दो सियासी जमातों चलो पहले जमातों की हमदर्दियां हैं महंगाई के हवाले से। अगर आज पता चले कि इमरान के रहने से 10,000 आदमी मार जाएगा और अपोजिशन के जलसा करने से इमरान को उतारा जा सकता है, 20,000 आदमी मार जाएगा, तो अपोजिशन वाले कहेंगे 20,000 को मरने दो, जलसा करो, इमरान उतर जाए। इनकी यहाँ तक हमदर्दियां हैं, ये मुल्क के साथ मुखलस नहीं है। ये सब ऐसे ही है शाह साहब, ये सब ऐसे ही है। बड़ी मेहरबानी। इमरान खान की ऑडियो आपको याद है, अलवी साहब ने कहा वो पीटीवी पे हमला हो गया, इमरान खान साहब वो अच्छा हो गया, अच्छा अब इनको पता चलेगा। सारे सियासतदानों का माइंडसेट एक ही है, वो लाशों के ऊपर आके इक़्तिदार जो है वो उसको तूल देते हैं, वो सारा उसको कैच कराते हैं, चाहे मजहबी लीडर हो, सियासतदान हो, चाहे हमारे आम ये वास्किटुम वाले हो, सब वो लव करते हैं, वो इस किस्म की कत्ल और गारतगिरी जो है वो इस पे अपनी क़यादत अपनी जो है वो उसको मजबूत करते हैं। तो ये छोड़ें ये सब, ये आपने एक चीज आप गिनवाएंगे अच्छी अयूब खान की, मुशर्रफ की, 100 चीजें उसकी भयानक हमें फिर बताना पड़ती है, जरा टाइम ही जाया होता है। जी मूसी भाई जी। देखें जी, अली अहमद कुर्द साहब की बात कर लें। सबसे पहले अली अहमद कुर्द साहब ने जिस तरह से किया, मैं किसी की हिमायत नहीं कर रहा हूँ, मतलब जिस तरह से हम बार बार कहते हैं कि अदलिया भी मोहतरम है और हमारे इदारे, चाहे वो पुलिस का हो, फौज का हो, दूसरे इदारे सब मोहतरम है। पाकिस्तान के इदारे और पाकिस्तान के बका की जमानत इन्हीं से है। हाँ, इनमें जो चंद लोग इन इदारों का तकद्दुस खुद पामाल करते हैं, उन चंद लोगों के खिलाफ बोलना इदारे के खिलाफ बोलना नहीं है। इस बात को पहले से साफ कर दिया हमने, ठीक है। अली अहमद कुर्द साहब ने जो बात की, अली अहमद कुर्द साहब माजी में उनका पोर्टफोलियो जो काला रहा है, सिर्फ पोर्टफोलियो है। अली अहमद साहब की तो शायद मेरा ख्याल में, मुझे नहीं पता उनकी मेंटल हेल्थ दुरुस्त है या नहीं है, हो सकता है कि उनको पकड़ के इलाज कराने की जरूरत हो, क्योंकि वो बाजी में जो काम कर चुके हैं इतने अरसे में, तो इंसान को अपनी गलती का एहसास हो जाता है। अगर इंसान ने गलत किया हो तो चंद दिन के बाद अगर वो उसको अपनी इस्लाह ना करे तो उसका जुनून साबित है कि एक आदमी को ख्याल ही नहीं आ रहा कि उसने गलत क्या किया। इन्होंने जस्टिस की जो इससे पहले जो इफ्तिखार के मामले में इफ्तिखार चौधरी की जो तहरीक चलाई थी, इफ्तिखार चौधरी तमाम दहशतगर्दों को छोड़ रहा था और इफ्तिखार चौधरी ने उसके बाद क्या किया सबके सामने है। इफ्तिखार चौधरी जब साबित हो गया कि इफ्तिखार चौधरी पाकिस्तान के हक में बेहतर नहीं था, और वहां पर मुशर्रफ का स्टैंड, मुशर्रफ की हिमायत नहीं कर रहा, वहां पर मुशर्रफ का स्टैंड लाल मस्जिद के मुकाबले पे और जो है वो इफ्तिखार चौधरी के मुकाबले पे बिल्कुल दुरुस्त था। वहां पर इसके बाद इतना अरसा गुजर जाने के बाद आज तक अगर अली अहमद कुर्द को अपनी उस गलती का एहसास नहीं हुआ तो आप इनकी मेंटल हेल्थ पर सवाल नहीं उठाएंगे तो और क्या करेंगे। अब आप आकर चीखते हैं जनरल जनरल जनरल, अपने गिरबान में बाबा झांको ना, तुम क्या करते चले आए हो। तुम एक करप्ट आदमी की जो पाकिस्तान से वो भी कम उसने करप्शन नहीं की, जिसने पाकिस्तान के तमाम दहशतगर्द को जिन्होंने पाकिस्तानी सर काटे उनको छोड़ रहा था, तुम उसकी हिमायत करते, तुम्हें आज तक शर्म नहीं आई? तुम्हें आज तक शर्म नहीं आई अपने किए के ऊपर? और आज आके जनरल जनरल किस मुंह से कह रहे हो तुम? तुम्हें तो जाकर अपना इलाज कराना चाहिए। यानी अक्रॉस द वर्ल्ड कोई, आप जैसे हमें बोलना पड़ा ना, अभी जर्नल ही की बात की है हमारी बहन ने, हमारे मोहतरम ने, तो हमें बताना ये एक बददियानती होती है कि अगर आप बैलेंस या एक तारीख, एक बात है किसी की या एक जो गलत बात है उसको आप बयान ना करें और सही मानों में जो मालूमात है वो लोगों तक ना पहुंचे।
वन साइडेड स्टोरी, जैसे कुर्द साहब के उलट आपने बताया कि ठीक है इफ्तिखार चौधरी के लिए अदलिया की एक तहरीक थी, लेकिन फिर जो उसका रिजल्ट हमने देखा है उसके भी तो आप उसके लिए भी तो खड़े होना चाहिए था, उसके लिए उस भी पर आपको उठना माफी चाहिए। मांगते ना, फिर उस पर माफी माफी मांग मांगते, कहते कि जी मैंने अदलिया के तकद्दुस के लिए जो किया दुरुस्त किया, मगर इफ्तिखार चौधरी के हवाले से मेरी गलती थी, कहते आज तक नहीं कहा आपने। और आज आप आकर जो जनरल जनरल चीखना आपको आगे नहीं पहुंचता। आप खुद सही हो तो आप क्या किसी पे उंगली उठाएं, जब आप खुद दुरुस्त नहीं हैं, आप कैसे उंगली उठा रहे हैं किसी के ऊपर? कोई जनरल हो या कोई सियासतदान हो, आपको क्या बिल्कुल पहुंचता है सही। कि आप किसी को चले आखिर में दो इशू, एक तो टीएलपी को गुलदस्ते भी दिए गए हैं और एक वजीर कह रहे हैं जी रियासत को तैयारी नहीं थी और पीछे हटना पड़ा है, इस पर बात करेंगे। और फिर अभिनंदन साहब को वीर चक्र मिला है उनकी बहादुरी पे, हाँ, ये खिसियानी इस पे बिल्ली ज्यादा खंबा बात नहीं नोचे, करें। जी हाँ, अस्सलाम खिसियानी वालेकुम। बिल्ली खंबा नोचे। सलाम जनाब। जी अफजाल साहब, खुश आमदेद भाई। बात ये है जी, पाकिस्तान जाते हैं ना तो शाम के टाइम जो है ना, जो आवारा कुत्ते हैं वो इकट्ठे होके घूमते हैं, वाह। और किसी अकेले आदमी को देख ऐसा ऐसा लगता है वो कह रहे हो हमारी तकरीर सुनो, हम चोरों और चोरों के इलाकों से अच्छी तकरीर कर सकते हैं। ठीक है, अल्लाह के लिए। तो इसका मतलब है कि अकेले ना घूमें, आप भी उतनी तादाद में हो जितनी तादाद में जिनका आपने जिक्र किया है। तो ठीक है सर, ये जो था कि एक साथ रिजवी साहब से मुलाकात हुई एजाज चौधरी साहब की, और वो पुरुमीद हैं, नून लीग के हवाले से भी कहा जा रहा है कि लाहौर की क्यादत जो है वो उनसे मिल रही है। हाँ चलो पहले अभिनंदन की बात कर लो, अभिनंदन की। उसका ये दावा था कि F-16 तैयारा उन्होंने भी गिराया है, हालांकि जो अमेरिका का इदारा है जो काउंट करने वाले, हाँ जो हमारे पास जो तैयारे थे पाकिस्तान वो पूरे हैं। तो अभिनंदन साहब वो माशाल्लाह वो सब कुछ उनको ही शर्म करनी चाहिए थी। मेरी समझ में नहीं आता कि हिंदुस्तान पूरी दुनिया की मीडिया के सामने, मतलब आप वहां पर हिंदुस्तान में लोगों को जो आपने एक पाकिस्तान फोबिया में मुब्तला किया हुआ है उनको खुश करने के लिए आप अपने चेहरे को पूरी दुनिया में क्यों सियाह करवाते हैं कि अब अमेरिकी इदारे ने रिपोर्ट जारी कर दी कि जी कोई नहीं हुआ। इससे पहले आपने कहा जो है वो टारगेट स्ट्राइक्स की, हमने स्ट्रेटेजिक स्ट्राइक की, वो कुछ भी नहीं किया था आपने। आपका पायलट खुद माफिया मांग के हाथ पैर जोड़ के चाय चाय टिपाल की पी के वहां से आ गए, आप कह रहे हैं आप उसको जो है पता नहीं कौन सा जो है अवार्ड दे रहे हैं। तो मतलब थोड़ी सी खुद हो जाता है, जंगे हैं भाई, लड़ने गए थे या मार के आएंगे या पिट के आएंगे, हमारा भी तो है ना, पिट के आ गए हैं। हाँ हमारे नहीं हथियार फेंके थे, अब वो हम शर्मिंदगी जो चीज है उसको मानना चाहिए। हम कब कहते हैं कि जी हमारे जनरल न्याजी ने जो है वो दिल्ली फतह करके आया, हम तो कहते हैं जी हथियार फेंक के आया, जो हकीकत है वो है। आप क्यों आप कहते कि जी अभी नंदन गए थे, उन्होंने इनको पकड़ लिया था, इनकी सारी मूंछों के ताव सीधे किए थे, उनको चाय पिला के भेज दिया था। तो ये बदतरीन शिकस्त थी हमारी, आइंदा जो है वो हम अच्छी प्लानिंग करेंगे, अपनी कौम से सच बोलने की आदत डाले। बहरहाल खिसियानी दिल्ली है, खंबा नोचरी है। बिल्कुल सही। और मुझे याद आ रहा है, अब मैं वो एक फौजी साहब का, इंडियन ही फौजी थे, उनको जो मरने के बाद फौजियों को जैसे हम शहीद कहते हैं तो उनको वो भी शहीद ही नाम देते हैं, तो शहीद होने के बाद जो अवार्ड दिया जाता है ना, एक फौजी को ऐलान कर दिया गया जी उनको एक किस्म का वो वाला अवार्ड मिलेगा। तो असल में वो कई चीन के बॉर्डर से जान बचा के वो भाग के किसी दूर दराज इंडिया के गांव में रह रहे थे। तो उसने जब टीवी पे सुना ना कि मेरे मरने के बाद मेरे लिए ये अवार्ड का ऐलान हो रहा है, तो तब वो मीडिया पे आया कि भाई मैं जख्मी हो गया था, मैं घर हूं, मैं जिंदा सलामत हूं। तो ये मीडिया में बड़ा ये बात उछली थी, कुछ 4-5 साल पहले की बात है। चाइना ने वीडियो रिलीज की, उसमें चाइनीज फौजी इनके फौजियों को मारते हुए लेके जा रहे हैं, तो अब उस पे तो अवार्ड देना जरा, वो फुटेज मिल जाएगी, नेट के ऊपर ढूंढ लें, अभी आप क्लिक करेंगे आपको मिल जाएगी। तो ये क्यों अपनी आवाम को बेशऊर रखते हैं यार, अपनी आवाम को क्यों आप गुमराह रखते हैं? हकाइक से बात करें। राफेल तैयारे उसके अंदर इतना बड़ा करप्शन हुआ, मुंह दिखाने काबिल नहीं, आपको कोई खबर नहीं आती। तो सच बोले, आप इस वक्त देखें ना हिंदुस्तान ना पाकिस्तान जंग लड़ने की कैपेसिटी में नहीं, जंग नहीं लड़ सकते। जो लड़ेगा 15 दिन बाद दिवालिया होकर 200 टुकड़ों में तकसीम हो जाएगा। तो लोगों को जंग के जुनून से निकालकर इंसान बनाए ना भाई, लोगों को पढ़ाएं लिखाएं। इस मामले में जो सिख बरादरी है, सिख जो लोग हैं, वो सिद्धू साहब दोबारा आए हुए थे करतारपुर,
انہوں نے دوبارہ، حالانکہ انڈیا میں ان کو کہا گیا جی آپ بڑے بھائی عمران خان بنائے ہوئے ہیں، چلے ادھر ہی چلے جائیں، لیکن انہوں نے کہا کہ میں انڈین ہوں، کسی باپ کی ہمت نہیں ہے مجھے اس عہدے سے یا اس ملک سے نکالے، بالکل صحیح لیکن بات جو ہے. ہماری دین ہے، جو ان کے مذہب میں ہے، وہ پاکستان آئے تھے، انہوں نے اپنی پوجا پاٹ کی، ماتھا ٹیکا اور وہ واپس چلے گئے، اور وہ ٹف ٹائم دے رہے ہیں وہاں پہ مودی سرکار کو. اور جب بھی ہم بات کرتے ہیں انڈیا کی، وہاں پر سرکار کی بات کرتے ہیں. ہندوستانی، ہمارے انڈین جو ویورز ہیں، ہمارے جو بھائی ہیں، بالکل وہ اس چیز مجھ سے کو کچھ مجھے نہیں. امید ہے، جیسے ہم نے 2 گھنٹے مائنڈ تقریباً سیٹ سے. پاکستان کی سیاست دانوں، پاکستان کے ایسے فوجی ہوں جنہوں نے بیڑا غرق کیا، جب ہم ان کی بات کر سکتے ہیں تو 3 منٹ ہمیں تھوڑا سا حق دے دیں، ہم بھی تھوڑا سا اپنا دل خوش کر لیا ہاں کریں. تو صحیح ہے مودی موسی کی بھائی، ٹائم خبر لیں. ختم ہو گیا. ہاں جی، تو ٹائم ختم ہوا ناظرین آج کا. اور ایک ایشو جو ٹی ایل پی سے معاہدہ بھی ہوا، ریاست کے بیک فٹ پہ جانے کی بات ہو رہی تھی، اور گلدستے بھی پیش کیے جا رہے تھے. انشاءاللہ اس پر آگے کسی دن بات کریں گے. اور کل دا فوکس انشاءاللہ لائیں گے موسی بھائی انشاءاللہ تقریباً 4 سوا 4 بجے، بلکہ اذان مغرب کے بعد. اور میری آپ کی ملاقات اب تقریباً 5:30 بجے کل یو کے ٹائم ہوگی اسی پروگرام یونیگار میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ